बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं और मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ जो शख्सियत हैं, क्या नाम है वैसे आपका? किस नाम से पुकारूं, क्या नाम है तुम्हारा? अशफाक इसहाक सत्ती, अशफाक इसहाक सत्ती, ये नारा है हमारा। मैं ये कह रहा हूँ कि आपने जब इतना बताया कि बाखबर सवेरा लोग देख रहे हैं, तो आप बता भी देखते हैं कि किस चैनल पे देख रहे हैं। ओह माय गॉड, सब बता दूं? सब बता दूं तो फिर लोगों के लिए क्या सरप्राइज रहेगा अशफाक? ये बात है ना? कुछ तो आप लोग भी जज करें ना, ये छोटी छोटी रिडल्स हम आपको सुबह सुबह देते हैं, दिमाग थोड़ा सा लगाएं। तो बहरहाल बात ये है कि सदफ बड़ा जबरदस्त आपकी ड्रेसिंग माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। ये कलर वैसे टीवी पे कैसा आ रहा है, मैं ये देखना चाह रहा हूँ। मुझे कॉम्प्लीमेंट आ गया है मेरी टीम की तरफ से, बहुत प्यारा कलर। जबरदस्ती अंजुमन सताइश बाहिमी, माशाल्लाह माशाल्लाह, सारे माशाल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हैं। आई एम श्योर कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मौसम सरमा से किसी हद तक बचने की कोशिश कर रहे होंगे। और बाकी ये है कि मुल्क के जो मारूजी हालात हैं उनके ऊपर हम बात करेंगे, सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। और कोई संजीदा लफ्ज रह गया बोलना यहाँ पर? बस अब एक संजीदा बात मैं कहने जा रही हूँ, गौर से सुनिएगा। अब हम शामिल कर रहे हैं टॉप स्टोरीज, ऊपर की स्टोरीज। साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी कहते हैं, कोई सेलेक्ट होकर आया तो तारीखी जिल्लत मुकद्दर बनेगी। शफाफ इलेक्शन के सिवा कोई रास्ता नहीं। फैसल वाडा कहते हैं, कल कोई और लाडला था, आज कोई और लाडला है। मिस्र और कतर की सालिसी की कोशिशें कामयाब। गजा जंगबंदी में 2 दिन की तौसी। 2 दिन की तौसी में 20 इसराइलियों और 60 फलस्तीनियों को रिहा किया जाएगा। है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना। एबटाबाद की खातून आज़ा अतिया करके मिसाल बन गईं। मरहुमा रिफत सिफ्ताज के जिगर और गुर्दों से 3 कीमती जानों को बचा लिया गया। और अल्ट्रा प्रोसेस्ड खाने सेहत के लिए नुकसानदेह हैं। मुज़र सेहत कीमियाई अज्जा शामिल होते हैं। ख्याल रखें कहीं जुबान का चटखारा सेहत पर भारी ना पड़ जाए। जबरदस्त गर्मा गर्म कॉफी का ये कप है और क्या आप देखें, शानदार इसमें खूबसूरत कलर्स हैं। अच्छा माशाल्लाह, तो मैं चख के देखता हूँ, मैं बताता हूँ। नहीं, चखने की जरूरत नहीं है। अच्छा, लेकिन जबरदस्त कॉफी के साथ जबरदस्त खबर के साथ मैं आज के शो का आगाज करने जा रही हूँ, और वो ये है कि आर्मी चीफ की सरबराही में SIFC की बड़ी कामयाबी। सदर UAE से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की मुलाकात हुई और बड़े मुआहदे याददाश्तों पर दस्तखत हुए। $25 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है UAE पाकिस्तान में। जबरदस्त, बड़ी अच्छी खबर और है। साथ ही जी मुख्तलिफ शोबे हैं जिसमें एनर्जी का सेक्टर है, बैंकिंग का सेक्टर है, पोर्ट ऑपरेशंस का सेक्टर है, साथ ही फूड सिक्योरिटी है, जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट होता है उस हवाले से प्रोजेक्ट्स वो बड़ा जरूरी है। क्योंकि होता ये है, लोग समझते नहीं है कि ये जो वाटर ट्रीटमेंट का मसला है, और खास तौर पर ये फैक्ट्रियों का, ये इससे हट के जो वेस्ट वाटर जाता है और जब ये साफ पानी में शामिल होता है तो समझिए कि तबाही ही तबाही है। तो अब इस हवाले से भी, इसके ऊपर भी इन्वेस्टमेंट होगी। फाइनेंशियल सर्विसेज के हवाले से बताया जा रहा है, लॉजिस्टिक्स के हवाले से बताया जा रहा है कि इस शोबे में भी भारी इन्वेस्टमेंट होगी। जो हजम बताया जा रहा है वो 20 से 25 अरब डॉलर का है। दैट इज ह्यूज। और ये अगर आता है, लेकिन ये देखना होगा कि कितने अरसे में आएगा, और आएगा तो जाहिर है कि इससे पाकिस्तान की मईशत को खासा सहारा मिलेगा। बेसिकली जो SIFC का क़याम अमल में लाया गया था, उसका बुनियादी मकसद ये था कि जो बैरूनी सरमायाकारी है, इवन जो और भी मुल्क के अंदर भी जो वसाइल हैं उनको लाया जाएगा, और एक फोरम, एक प्लेटफॉर्म होगा। 1 विंडो ऑपरेशन यहाँ होगा। तो यकीनन जी इसकी ये पहली और बड़ी कामयाबी हमें इस वक्त। तो खुर्रम शहजाद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, ही इज द एक्सपर्ट। तो उनसे जरा जान लेते हैं कि भाई ये उनको क्या लग रहा है कि इससे पाकिस्तान को क्या फवायद हासिल हो सकते हैं। खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन द मॉर्निंग। ये जरा बताइएगा भाई कि ये जो 20 से 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी का कहा जा रहा है, मुख्तलिफ सेक्टर्स जिनमें सरमायाकारी होगी वो भी हमने बताए, तो ये कितने अरसे तक की सरमायाकारी है, हम क्या गेन कर सकते हैं इससे? जी अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग अशफाक, सदफ, आप दोनों को। देखें, सबसे पहली बात ये है कि ये डेवलपमेंट बहुत अच्छी इसलिए है कि इसमें पाकिस्तान के अंदर FDI की बात हो रही है, कर्जों की बात नहीं हो रही। FDI का मतलब ये है, FDI के अंदर इक्विटी की बात होती है, यानी कि अगर UAE की कंपनियां या UAE की गवर्नमेंट जो है वो खुद इन्वेस्ट करते हैं, और इसमें बहुत सारे शोबे जो है वो बताए गए हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट की जा सकती है और बहुत पोटेंशियल है। और उसके अंदर $25 बिलियन की जो बात हो रही है वो ऑफकोर्स ओवर द पीरियड आएगा, लेकिन बात यह है कि कमिटमेंट भी देना, और इन हालात में जब हमारी जो है वो चैलेंजेस हैं काफ़ी
ग्लोबल चैलेंजेस हैं, लोकल चैलेंजेस हैं, हमारे यहाँ बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है हमने अभी बिल्ड करना है। और इस वक्त जब आपके इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके बाद जो एक नई गवर्नमेंट आएगी, फिर वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स को जो है लेके चलना जरूरी है उसके लिए। तो इन हालात में एक कमिटमेंट देना बहुत बड़ी बात है जी। और यूएई की तरफ से तो आ गई है और देखना ये होगा कि इसकी डिटेल्स कैसे आती हैं, क्या होता है उसमें, इसमें टाइमलाइन कैसे होती है। जो सेक्टर्स हैं जिनमें ये बाकायदा तौर पर सरमायाकारी की जाएगी, बिलखुसूस एनर्जी और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, बैंकिंग सेक्टर, आपके नजदीक कौन सा सबसे अहम सेक्टर है और किसमें ज्यादा सरमायाकारी के ऑप्शंस हैं? देखिए, मुझे लगता है एग्रीकल्चर सेक्टर जो है ना, फूड रिलेटेड जो एरियाज हैं और एनर्जी, ये दो बड़े एरियाज हैं जिनकी हमें भी बहुत जरूरत है। देखिए, वहां पे आपकी कोलैबोरेशन अच्छी बनती है जहां पे दोनों ममालिक का या दोनों एंड्स का, इन्वेस्टर का भी फायदा हो और इन्वेस्टी का भी फायदा हो जहां पे इन्वेस्ट किया जा रहा है। तो मेरे ख्याल में हमारा इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो एनर्जी है और यूएई और आपको पता है अरब ममालिक का सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ही एनर्जी है। तो इसलिए अगर एनर्जी में हमें कोलैबोरेशन मिलती है, इन्वेस्टमेंट मिलती है, यहाँ पे टेक्नोलॉजी आती है, यहाँ पे स्किल्स आता है, यहाँ पे लोकल जो हमारे जो लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट मिलती है, उनको स्किल मिलता है, तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। इसके साथ साथ फूड की मैं आपको बताऊं, यूएई में या सऊदी अरेबिया में या बहरीन में या पूरे जीसीसी में अगर आप देखें, फूड सिक्योरिटी को लेके बहुत ज्यादा जो है वो प्रॉब्लम्स हैं जो कि वो इम्पोर्ट करते हैं ज्यादातर। हमारे एग्रीकल्चर जो है जी, नहीं फूड का है तो सही, लेकिन हमारे यहाँ पोटेंशियल इतना ज्यादा है कि यहाँ पे उस पोटेंशियल को उनके फंड्स के थ्रू, उनकी इन्वेस्टमेंट के थ्रू और हमारी जो है लोकल मैन पावर के थ्रू रियलाइज किया जा सकता है। तो यही सिनर्जी होती है जहाँ पे आपके पास कोई चीज हो और जो इन्वेस्टर है उसके पास पैसा हो और मिल के जो है उसका। अच्छा फरम साहब, एक चीज इसके अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपने शुरू में कहा कि इस टाइम में जबकि निगरान हुकूमत है, ऐसी बात होना और खास तौर पर ऐसे याददाश्तों पर दस्तखत होना, प्लेज करना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन मुझे लगता है कि उसकी बड़ी कामयाबी का जो सहरा है वो आर्मी चीफ के सर जाता है। एक तो ये क्योंकि SIFC का जो क़याम है वो एक जाहिर है कि इस बात की गारंटी देता है कि हुकूमतें जाहिर है चेंज हो सकती हैं, पॉलिटिकल सेटअप चेंज हो सकता है, आगे जाके हुकूमत इलेक्शंस होंगे, कोई दूसरी हुकूमत आएगी, लेकिन ये सिलसिला चलता रहेगा। क्योंकि ये जो कमेटी है बेसिकली, आई वाज रीडिंग अबाउट इट, ये जो फोरम है इसमें तमाम मिनिस्ट्रीज शामिल हैं, इसमें चारों वज़राए आला शामिल हैं, इसमें आर्मी चीफ इसमें मौजूद हैं स्पेशल इन्विटेशन के थ्रू। तो आई थिंक दैट गिव्स अ गारंटी एंड श्योरिटी टू द फॉरेन इन्वेस्टर्स। बिल्कुल, देखें ये ना, इसे ओनरशिप कहा जाता है कि आप ओनरशिप ले रहे हैं और लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट है बेसिकली, कि आपकी निगरान हुकूमत है, इसके बावजूद कि उनको ये पता है कि वो नहीं रहेंगे, वो आगे जाएंगे, लेकिन वो ऐसी जो है वो प्लेटफॉर्म छोड़ के जाएं या ऐसा जो है वो प्लानिंग छोड़ के जाएं। इम्पोर्टेंट क्या होगा इस वक्त कि यहाँ से जो यहाँ से पिक करे, ना कि इसको रिवर्स कर दे या नई कोई चीज करे, यहाँ से बिल्ड करे इसके ऊपर और इसके ऊपर कैपिटलाइज करते हुए आगे बढ़े। चाहे वो एनर्जी के इश्यूज हों, चाहे वो इंडस्ट्री के इश्यूज हों, चाहे वो फूड के इश्यूज हों, चाहे वो आपके फिजिकल इश्यूज हों, चाहे टैक्स के इश्यूज हों, तो वो यहाँ से बिल्ड करे, प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाए और आपकी एनर्जी के मसले हल करे। आप यकीन करें बहुत ज्यादा पोटेंशियल है और बहुत जल्दी जो है हम रिकवर कर सकते हैं और बहुत जल्दी हम जो है आगे बढ़ सकते हैं। तो मेरे ख्याल में यहाँ से बिल्ड करना पड़ेगा, तो जो भी गवर्नमेंट आएगी उसके ज़हन में ये हो कि मुझे प्लान क्या कहिएगा, क्योंकि जाहिर है ये इस फोरम का बुनियादी मकसद ये था कि हुकूमतें चाहे आए जाएं, जाहिर है हुकूमतों की एक टाइम पीरियड होता है, लेकिन पॉलिसियों का तसलसल रहे, क्योंकि हमारे यहाँ इस चीज़ का बड़ा फुकदान है। तो आप समझते हैं कि जो शुरू में खदशात का इजहार किया जा रहा था जब SIFC का क़याम हुआ कि देखें जी इस तरह के प्लेटफॉर्म पहले भी बन चुके हैं, इस तरह की बातें पहले भी हो चुकी हैं, अब आप समझते हैं कि प्रैक्टिकली जो अप्रोच हमें नजर आ रही है तो बहुत बेहतरीन फैसला हुआ? फिर ये सदैव आपका ये पॉइंट बहुत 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 इंपॉर्टेंट है कि पॉलिसी कंसिस्टेंसी जो है ना वो की है। किसी भी मुल्क में कोई भी इन्वेस्टर जाता है या इवन लोकल इन्वेस्टर उसके होते हैं, तो उससे जो कमिटमेंट की जाती है या उनको जो रोड मैप दिखाया जाता है या जो उनसे ये कमिटमेंट की जाती है कि जी आप आए, हम आपको जो है वो टर्न अराउंड टाइम आपके लिए कम करेंगे, आपके लिए बहुत वक्त नहीं लगेगा इन्वेस्ट करते हुए, और वापस सबसे बड़ी बात ये वापस पैसा लेके जाना, ये एंड टू एंड है। अगर हमने पॉलिसी कंसिस्टेंसी के साथ चले, और मैंने यही कहा कि जो एक गवर्नमेंट आती है वो अच्छा काम करती है और अगली गवर्नमेंट उसको पिक करके उससे आगे मजीद बेहतर करती है, तो यही मुल्क इसी तरह चलते हैं, इस तरह बेहतर होते हैं। तो पॉलिसी कंसिस्टेंसी एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ये दो ऐसे पॉइंट्स हैं जो अगर हमारे यहाँ आ जाएं और हम कंटिन्यू करें तो आप यकीन करें इन्वेस्टर लॉस प्रॉफिट लॉस को नहीं देखता, वो ये देखता है कि उसके लिए डायरेक्शन मिल रही है, सर्टेनिटी है और पॉलिसी कंसिस्टेंसी है, इसकी वजह से वो आके आपके यहाँ पैसा लगाता है। चलें
I hope this continues in the better direction. Thank you so much खुर्रम शहजाद साहब for being with us. तो जी एक बड़ी अच्छी मुआशी एतबार से अच्छी खबर, अल्लाह सबके मुआशी हालात बेहतर करे, मुल्क के और ज़ाहिर है कि आवाम के भी, इंडिविजुअली भी. अच्छा, हमारे यहाँ क्योंकि थोड़ा सा मसला ये है कि कोई भी प्रोजेक्ट या कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट आता है या पॉलिसी बनाई जाती है, ब्यूरोक्रेसी, दीगर अवामिल, इतना कुछ सुर्खफीते, ये इतने मसाइल इतने होते हैं कि वो प्रोजेक्ट अपनी जगह रह जाता है, और जब उस प्रोजेक्ट को बाकायदा प्रैक्टिकली उस पर काम करने की जरूरत आती है तो उसकी लागत और बढ़ जाती है. एक चीज आई वाज लिसनिंग टू अ पॉडकास्ट, तो वहां पर वो डिस्कशन बेसिकली ये हो रहा था कि ये ऐसा होता क्यों, करप्शन क्यों होती है. उसकी वजह ये है कि हमारे सिस्टम में लेयर्स हैं. मिसाल के तौर पर आपको किसी जगह पे कोई काम है, कोई अप्रूवल लेने, तो आप 10 जगह से जाके जब अप्रूवल लेते हो तो उन लेयर्स की वजह से करप्शन का मार्जिन मिलता है. अगर वो निजाम सहल हो जाए तो फिर मार्जिन ही नहीं रहता. आपकी फाइल नीचे सिंप्लीफाई द सिस्टम, वो ऊपर नहीं आएगी, उसके और हर जगह मूव करने के लिए अलग नजराने और बहुत सारी चीजें, ये बहुत आम है. तो इस कल्चर को खत्म करने की जरूरत है. बहरहाल जी आगे बढ़ते हैं, और ये बड़ी जबरदस्त खबर है जिससे हमने आज के शो का आगाज किया. अब सियासी मंजरनामे की बात करते हैं, और जैसे जैसे इलेक्शन के दिन करीब आ रहे हैं वैसे वैसे जी सियासी जमातों की जानिब से इल्जाम तराशी, अपने बयानात. हम क्या करेंगे, कल अलीम खान साहब ने बड़े बड़े ऐलानात किए थे, 300 यूनिट मुफ्त बिजली, 50,000 कम से कम सैलरी, और अमीरों से लेके गरीबों को जी पेट्रोल देंगे, अमीर टैक्स भरेंगे, कुछ ऐसा कुछ इस तरह का था. बिल भरेंगे, अमीर बिल भरेंगे. अब मैं भी कल पूछना भी चाह रही थी कि अमीरों की डेफिनेशन अब है क्या, क्योंकि बहुत सारी चेंजेस आ गए अब सोशल स्ट्रक्चर में. अच्छा, तो तलाल चौधरी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, उनकी जानिब से काफी तनकीद की गई है, और कहते हैं जी 16 माह के जो हुकूमती फैसलों पर तनकीद की जा रही है, हमें पशेमानी नहीं है. इत्तेहादी हुकूमत में तमाम फैसले मुशावरत से किए गए. यानी अब जो पीपल्स पार्टी बातें कर रही है तो उन्होंने बताया कि जी सब साथ थे उस वक्त, ऐसी कोई बात नहीं है. और पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह कहते हैं कि बिलावल भुट्टो वजीर आजम के उम्मीदवार हैं. जाहिर सी बात है, लेकिन उन्होंने इस बात का एक तरीके से वजाहत इसलिए की क्योंकि जरदारी साहब के बयान के बाद लोग सवालात उठा रहे थे कि फिर कौन है टिकट की, जब उन्होंने बात की थी तमाम तय. अब वो ये कहते हैं जी कि शफाफ इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन के लिए बड़ा चैलेंज है, और जिस आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा उसको समझने की जरूरत है. बिल्कुल. अच्छा, मोहम्मद अली दुर्रानी साहब ये फरमाते हैं कि कोई सेलेक्ट होकर अगर आया तो तारीखी जिल्लत मुकद्दर बनेगी. शफाफ इलेक्शन के सिवा कोई रास्ता नहीं. अगर कोई सिलेक्ट होके आया तो वो इतनी जिल्लत उठाएगा कि आइंदा तारीख भी उसकी जिल्लत धो नहीं सकेगी. गैर मामूली हालात होते हैं, उसमें गैर मामूली इक़दामात करने पड़ते हैं. आप इस वक्त अपोजिशन और हुकूमत की खींचातानी के बीच में से आवाम को कुछ नहीं दे सकेंगे. अच्छा जी, अब ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया है जी इलेक्शन हो रहे हैं और इस पर कोई शुगू व शुबात नहीं है, तो इलेक्शन हो रहे हैं, टाइम पर हो रहा है इंशाल्लाह. लेकिन फैसल वाडा साहब की अपनी राय है, और उन्होंने इससे रिलेटेड एक बात कही है. वो कहते हैं कि क्या पीआईए की परवाज़ कभी टाइम पर आई है. तो ये उनकी तरफ से एक ओपन एंडेड जी क्वेश्चन था. प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में उन्होंने कहा कि मुल्क में सिक्योरिटी मसाइल हैं, खुद को हमले हो रहे हैं. कल कोई और लाडला था, आज कोई और है. बात वक्त पर हो रही क्या पीआईए की फ्लाइट टाइम पे चलना शुरू हो गई? मुझे तो लगता है कैंसिल होना शुरू हो गई. आपकी सियासत का बैरोमीटर पीआईए सूट करता है नहीं करता, पिटिशनें लगेंगी, फरमाइशी पिटिशनें लगेंगी, बहुत कुछ होगा अभी आने वाले. सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है सिक्योरिटी थ्रेट. कुछ हमले हो रहे हैं, केयर टेकर है, बेचैनी कम है, डॉलर नीचे आ गया है, चीफ ने बड़ी मेहनत की है, स्मगलिंग नीचे आ गई है, काफी कुछ कंट्रोल में. 35 साल से आजमाए हुए लोग हैं. ये बंदर बांड जो भी होगी उसके अंदर सब वाकई में पीडीएम की हुकूमत वापस आपको रिफ्रेज होते हुए सरफेस होते हुए नजर आ रही. अब आइंदा आने वाले दिनों में आप ये मियाँ साहब की जो नाअहली है वो खत्म होते हुए भी देख लेंगे. पिछली बार किसी और को सिलेक्टेड और लाडला बनाया था, इस बार कुछ और को बनाने जा रहे हैं. फ्री एंड फेयर इलेक्शन 65 साल की हिस्ट्री में ना हुए हैं, ना होंगे, ना आगे कभी होंगे. क्यों? क्योंकि हमारा निजाम जो है वो सेल्फ ओरिएंटेड है, सेल्फ इंटरेस्ट के ऊपर बेस्ड है. चलें जी, तो इस पर बात कर लेते हैं. फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा. फैसल साहब, आप इस शो में भी मौजूद हैं, आप हमारे साथ भी मौजूद हैं. वेरी गुड मॉर्निंग टू यू. पूछ ले, उनकी फ्लाइट टाइम पर है? हाँ जी फैसल साहब, आपकी फ्लाइट्स वगैरह टाइम पे हैं, और खासतौर पर जब आप कौमी एयरलाइन में सफर करते हैं तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखें, फ्लाइट टाइम पे होती है, लेकिन प्री प्लान तरीके से फ्लाइट को डिले किया जाता है, पेट्रोल कम किया जाता है, पेट्रोल नहीं दिया जाता. स्टेट टू स्टेट ये चीज़ होती है, और ये पीआईए को बेचने का एक जो ड्रामा रचाया जा रहा है ताकि अपनों में रेवड़ियाँ बांटे हैं, तो उसी के लिए चीज़ें की जा रही ताकि लोगों को जहन पे आ जाए कि पीआईए बिल्कुल बैठ गई है और ये अब हम प्राइवेटाइज कर लें. और प्राइवेटाइजेशन में आप देखेंगे कि फिर आप देख लेना कि उसके बैक पे कौन कौन होगा.
کون کون سے گروپ ہوں گے اور کیا کیا چیزیں خریدیں گے. تو الیکشنز تو ٹائم پہ ہوں گے نا؟ ہاں یہ تو انشاءاللہ تعالی. میں نے کل ٹی وی پروگرام میں بھی کہا تھا کہ میں نے فائز عیسی صاحب کو ایک دفعہ سنا پارلیمنٹ میں جب وہ گولڈن جوبلی پہ آئے تھے اس کی ہمارے کانسٹیٹیوشن کی, اور اس پہ جب میں نے ان کو سنا اور انہوں نے آئین کی کتاب پارلیمنٹ کے فلور پہ لہرائی کہ اس آئین کے مطابق اگر ملک چلے گا تو ملک ٹھیک ٹھاک ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ فائز عیسی کے ہوتے ہوئے فری اینڈ فیئر الیکشن اور ٹائم پہ الیکشن ہو سکتا ہے. اچھا, یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں, ایک تو پہلے تو میں نون لیگ کی طرف سے آتی ہوں, وہ اس بات پہ کافی آپ سے نالا نظر آتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں دیکھیں جی 16 ماہ ہم ساتھ تھے اور اب جب 16 ماہ گزر گئے, پرفارمنس کا ذکر ہوتا ہے تو آپ لوگ ایک طرف ہو گئے اور ہمیں سارا ملبہ ہم پہ, کہہ رہے ہیں مشاورت سے فیصلے ہوتے تھے. تو کنڈی صاحب اب یہ تو بات نہ ہوئی نا کہ جب ساتھ تھے تب آپ لوگوں نے کچھ بھی اعتراض نہیں کیا, اب آپ کہہ رہے ہیں جی ان کی سیاست الگ ہماری سیاست الگ. دیکھیں آپ یہ تو ہمیں اپریشیٹ کریں کہ پی ایم ایل این والے بھی 16 مہینے مان رہے ہیں کہ ہماری کوئی حکومت تھی, ورنہ پہلے تو کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کا پرانا دور, شہباز شریف بیچارے کو بیچ میں انہوں نے اسکپ کیا ہوا تھا. ہم نے تو پہلے بھی کہا تھا کہ 16 مہینے ہماری حکومت تھی, پی ڈی ایم کی اور اتحادی جماعتوں کی حکومت تھی. ہم تو اون کرتے ہیں ہماری منسٹریز جو تھیں, لیکن ڈرائیونگ سیٹ پہ شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے. فائنانس کے آگے پیچھے کرنا وہ اسحاق ڈار صاحب کا کام تھا, فائنانس منسٹر تھے. ہم بالکل مشاورت کرتے تھے, مشورے بھی دیتے تھے. ہم نے تنخواہ میں 50% اضافے کا, ہم نے کہا چلو بہت سے وہ ہے مہنگائی ہو گئی تو سرکاری ملازمین کا کیا قصور ہے, کم از کم 50% تنخواہیں تو بڑھا دیں. لڑتے لڑاتے 35% ہو گئی. باقی چیزوں پہ بھی ہم نے مشاورت کی, لیکن ڈیسیجن کیبنٹ نے لینا ہوتا ہے, لیکن پرائم منسٹر صاحب کو جو ہے اس کے اوپر آگے لے کے جانا ہے. لیکن ہم آج بھی کہتے ہیں کہ ہم اپنی جو وزارتیں ہیں اپنی 16 مہینے کی کارکردگی کی بنیاد پر جو ہے ہم عوام میں جانا کے لیے تیار ہیں. ہم ابھی بھی خیبر پختونخوا کی وجہ پہ بلاول صاحب گئے, پاور ورکر کنوینشن سے خطاب کیا, مٹی میں جلسے سے خطاب کیا. پی ایم ایل این والے کیوں ڈرتے ہیں عوام سے؟ جائیں نا عوام میں, کیوں نہیں جائے عوام میں؟ آج تک یہ کنونشن کیا, ایک فرمائشی پروگرام جو مینار پاکستان پہ چل اس کے بعد بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کوئی جلسہ کیا ہو یا کوئی کنونشن کی ہو؟ وہ عوام سے جانے سے ڈرتے ہیں. ابھی تک اس کے ریپلز آ رہے ہیں, آپ لوگ بھول نہیں پا رہے ہیں. جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں ابھی تک ہماری 130 سیٹیں پکی ہیں, اگر ہم مزید جلسے کریں گے تو پھر دیکھیں جی کیا ہوتا ہے. تو آپ انہیں اتنا بڑا چیلنج بالکل پہلے آپ تو دیکھیں, ہم بالکل مینار پاکستان نہیں, ہم نے تو دیکھیں آپ مینار پاکستان کے جلسہ جو کہ اسپانسر جلسہ تھا, اور آپ مٹھی میں جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جلسہ کیا اس کو کمپیریزن کریں. وہ لاہور میں تھا اور وہ ایک دور دراز علاقے سندھ میں تھا, اور اس کو آپ کمپیئر کر لیں گے جلسے کیا. دوسری بات یہ ہے کہ 120 یا 150 جو بھی ہے خواب دیکھنے میں کوئی گناہ تو نہیں ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری جب حکومت تھی پی ڈی ایم کی جو بھی آپ نے یاد دلائی, اس میں 20 سیٹوں پہ ضمنی الیکشن تھا اور 2 قومی اسمبلی کی تھی. 2 قومی اسمبلی کی ہمیں دے دی گئی, ملتان اور کراچی کی, ہم جیتے. 20 میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو 15 کلین سویپ کر رہے ہیں, 2 یا 3 پہ پتہ نہیں پی ٹی آئی جیت رہی ہے اور باقیوں پہ مقابلہ ہے. لیکن آپ نے دیکھا نا کہ پھر 120 سیٹیں والوں کو کیا حال ہوا, وہاں پر ایک سیٹ بھی نہیں جیتی گئی. یا تو پری پلانڈ طریقے سے حمزہ شہباز کو چیف منسٹری سے ہٹانے کا ایک منصوبہ تھا پی ایم ایل این کے اندر بھی, تو وہ کوئی نہیں دیکھنا چاہتا نا کہ حمزہ شہباز آگے جائیں اور کوئی اور پیچھے رہ جائے, تو لہٰذا اس لیے شاید وہ منصوبہ تھا. یا پھر 120 سیٹوں کا تو ریزلٹ اس وقت بھی 0/0 آ گیا تھا, تبھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 120 سیٹیں جیت رہے ہیں. اب جب بکسے رکھے جائیں گے 8 فروری کو اور ووٹ گنے جائیں گے, پھر 120 والوں سے ہم پوچھیں گے. ایک چیز ہے کنڈی صاحب, ویسے کافی آپ کو لگتا ہے اگر ایسا ہے جس جانب آپ اشارہ کر رہے ہیں تو بڑا ڈیفیکلٹ پوزیشن نہیں ہوگی شہباز شریف صاحب کی کہ ایک جانب بھائی کا احترام ہے, دوسری جانب بیٹے کی محبت, اگر آگے ایسا ہوتا ہے تو؟ دیکھیں آگے تو انہوں نے تو حمزہ شہباز کے ساتھ جو کرنا تھا کر لیا نا. اب تو کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے بھائی کو وزیر اعظم بنوں گا, اور خدا کرے کہ وہ اس طریقے سے وہ ہو. کیا ہوتا ہے, لیکن پہلی بات ہے کہ آپ نے سیٹیں جیتنی ہے, نمبر گیم آنی ہے نا. اس کے بعد آپ نے وہ کرنا ہے. پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ ان کا جو بھی ان کا جمہوری حق ہے, جس کو بھی وہ بنانا چاہیں, میاں صاحب کو بنائیں, مریم کو بنائیں, شہباز شریف صاحب ہوں, لیکن پہلے اپنے سیٹیں جیتنی ہے. ہمیں نہیں لگتا ایز اے پیپلز پارٹی کہ کسی بھی پارٹی کے پاس اس سچویشن میں جو ہم فیلڈ میں موجود ہیں کوئی سمپل میجورٹی آئے. کولیشن حکومت, جیسے زرداری صاحب نے کہا کولیشن حکومت ہوگی, تو کولیشن حکومت میں نمبر گیم پہ ہوگی. ایک اتحاد بن رہا ہے اس وقت الیکشن کا, ایک اتحاد بنے گا الیکشن کے بعد. ہمارا فوکس ہے الیکشن کے بعد کے اتحاد, اور انشاءاللہ تعالی الیکشن کے بعد کے اتحاد میں جو ہے ہم اپنا پرائم منسٹر بنائیں گے. ون لاسٹ تھنگ کنڈی صاحب, بلاول صاحب آ کے کیمپین پھر سے شروع کر رہے ہیں آج سے 30 نومبر کو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کوئٹہ سے پاکستان کی عوام کو ایک پازیٹیو میسج جائے گا,
और एक सरप्राइज मैसेज होगा। सरप्राइज मैसेज होगा। ग्रेट जी चलें जी, थैंक यू सो मच। आज 28 नवंबर है। फैल करीम कुंडी साहब का बहुत शुक्रिया। अल्लाह करे जी कि कोalition गवर्नमेंट हो, कोलिजन गवर्नमेंट ना हो, क्योंकि छोटा सा नवंबर से मुझे कुछ और याद आ गया। अच्छा जी, महीना खत्म होने वाला है, भीगा दिसंबर शुरू होने वाला है, दिसंबर का महीना। खैर वो बात यह है कि सर्द मौसम है वो, तो उसके अंदर सर्द मौसम की अपनी सौगातें होती हैं। दिसंबर नवंबर इनके ऊपर बकायदा शायरी हुई, गाने बने हैं इसके ऊपर, गाने बने। नवंबर रेन, दिसंबर का मुझे याद नहीं, लेकिन बहुत सारी शायरी हुई है इस पर। तो क्योंकि ज़ाहिर मौसम ऐसा होता है और भीगा भीगा सा ये दिसंबर है, मौसम बड़ी भीगी भीगी सी रोमांटिक तन्हाई शायरी है। अब किताबों में जी नहीं लगता, हमको मूंगफली की याद आई है। ओह माय गॉड, आपने कभी वो किताब में फूल रखा है? अशफाक, कभी आपने ऐसे काम किए? नहीं, इसका मतलब अशफाक ने काम नहीं किया। हो सकता है किसी को फूल दिया हो, उन्होंने रखा। अच्छा, हाँ। अब मैं आती हूँ सर जिस टॉपिक की गली से गुजरा तो अजब इत्तेफाक था, फूल जो उसने फेंका तो गमला भी साथ था। वाह वाह वाह, क्या अशफाक के क्या शुरू सस्ता से शेर मैंने पढ़ा, क्या अशफाक ने शायरी की। वाह वाह वाह, इरशाद में कह नहीं रही क्योंकि मुझे इस पर आगे बढ़ना है। अच्छा, सर्दियों की बात हो रही है और सर्दियों में एक पहनावा जो है वो है शॉल का, और वो हमारे कल्चर में बहुत ही खूबसूरत बस गया जी, खूबसूरत हमारे कल्चर का हिस्सा है। और उसमें तरह तरह की शॉल्स होती हैं, कहीं पश्मीना शॉल होती है, कहीं आजकल वेलवेट की शॉल जो है वो काफी इन है, उसके खूबसूरत कलर्स होते हैं और वो आपको गर्म भी रखती हैं। मर्द भी शॉल लिए आपको नजर आते हैं डिफरेंट। अच्छा, बड़े अच्छे लगते हैं जब मर्द शॉल पहनते हैं, खासतौर पर शलवार कमीज, तो बड़ी सूट करती है उनको। हाँ, उसका बाकायदा उसको भी लेने का, ओढ़ने का एक तरीका है। तो बहरहाल हमें कौन रिपोर्ट इशरत हमें इस पर बता रही है, इशरत खान, कि कौन सी शॉल्स इन है, कैसे कलर्स इन है, तो आइए देखते हैं। सरमा की पहली बारिश और सर्द हवाओं के थपेड़ों के बाद कराची की खवातीन ने बाजारों का रुख कर लिया। गर्म पहनावों में अब वो क्या पसंद करती हैं, आइए चलकर देखते हैं। मौसम को लगा जब सर्दी का तड़का तो खवातीन ने रुख किया बाजारों का। किसी को पसंद आई कश्मीरी शॉल तो किसी को पश्मीना और वेलवेट, लेकिन मिजाज मौसम की तरह मुख्तलिफ। मैंने वेलवेट की शॉल ली और मुझे ये बहुत पसंद है, मैंने सर्दियों के लिए ली। यहाँ मैं पश्मीना लेने आई हूँ, वो शॉल बहुत अच्छी है। सर्दी वगैरह स्टार्ट हो गई है तो मैं यहाँ पे शॉल्स वगैरह देखने आई हूँ। सर्द मौसम में गर्म गर्म दीदा जेब और खुशनुमा शॉल वही जो खवातीन के मन को खूब भाई। कराची में ठंड पड़ गई है और हम लोग इधर शॉल देखने आए हैं। खवातीन का फैशन होता है कि वो चेंज करे, अगर उसका ड्रेस वेलवेट का तो उसका ड्रेस वेलवेट की शॉल लेंगी। दुकानदार का कहना है गर्म पहनावों में खवातीन की पहली तरजीह नर्म गर्म शॉल्स हैं। पश्मीना शॉल है जो हमारा 1200 रुपए से स्टार्ट है, 1200, 1500, 2000 वैरायटी है उसमें बहुत सारी। 3000 रुपए तक की शॉल है हमारे पास। मौसम की तब्दीली ने जहां गर्म पहनावे निकाल दिए, वहीं बाजारों में भी खरीदारों की तादाद में इजाफा कर दिया। सर्द मौसम में गर्म शालें खवातीन के मन को वही भाती हैं जो एक जानिब फैशन के तकाजों को पूरा करे और दूसरी जानिब सर्दी से भी महफूज रखे। कैमरामैन मुस्तनसिर हुसैन के साथ इशरत खान, ARY न्यूज, कराची। क्या बात है। और कैमरामैन जो हमारे हैं ना मुस्तनसिर हुसैन, तो उनसे मुझे तारड़ साहब की याद आ जाती है। क्या बात है वैसे तारड़ साहब की, क्या है ना? मतलब मुझे याद है वो इलेक्शंस की ट्रांसमिशंस हुआ करती थी और मॉर्निंग शो से लेके मॉर्निंग शो जो होता था, फिर उसके बाद जो उसके अंदर जो स्किट्स पेश किए जाते थे, जो खाके होते थे, कमाल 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 शख्सियत। अच्छा जी, एक खबर आपके सामने पेश करते हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत में साइफर केस की समाअत जज अबुल हसनात जुल्करनैन केस की समाअत कर रहे हैं। और फिर ये है कि वकील सलमान सफदर ने कहा कि एक तो अदालत के सामने साइफर केस है, दूसरा जमानत की 3 दरखास्तें। चेयरमैन PTI को अभी तक अदालत के सामने पेश नहीं किया जा सका। जज ने जिस पर कहा कि केस की फाइल मंगवाई है, वकील ने कहा कि केस गैर मामूली रफ्तार से चल रहा है। जज ने कहा कि खत आया जिसमें कहा गया है कि चेयरमैन PTI को अदालत पेश नहीं किया जा सकता, और खत में लिखा गया है कि सिक्योरिटी सूरत हाल, सख्त सिक्योरिटी की वजह से अंडर ट्रायल चेयरमैन PTI को पेश नहीं किया जा सकता। वकील ने उस पर कहा कि अंडर ट्रायल कैदी को अदालत पेश करना जेल हुकाम की जिम्मेदारी है। जी, और जो वकील सलमान सफदर हैं, उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट ने जेल ट्रायल को कलअदम करार दिया था, और साथ ही ये भी कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने भी चेयरमैन PTI को अदालत पेश करने का हुक्म दिया। सलमान सफदर आगे कहते हैं जेल में ट्रायल को ओपन ट्रायल नहीं कहा जा सकता, और वकील की जानिब से कहा गया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने कहा था कि 29 अगस्त से समाअत दोबारा आगे बढ़ेगी। सलमान सफदर कहते हैं अदालत को कहते रहे कि इन हालात में अभी ट्रायल को आगे ना बढ़ाया जाए,
اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ ملک میں کون سا کیس ہے جو اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہو، جلد بازی میں چلنے سے کیا ہوگا، انوکھا ٹرائل تو نہیں ہو سکتا نا۔ وکیل اس پر کہتے ہیں نہ تو اسلام آباد کی حدود میں دہشت گرد گھسے اور نہ کوئی ایسا واقعہ ہوا۔ سلمان صفدر آگے بولتے ہیں کہ کسی انٹیلیجنس ایجنسی نے کہا کہ خطرات ہیں، اس کے حوالے سے کچھ نہیں بتایا گیا۔ سلمان صفدر یہ بھی کہتے ہیں کہ خط جو عدالت آیا ہے اس میں ہوا میں باتیں کی گئی ہیں، اور جب لانا ہوتا ہے تو عدالت کے باہر اثرات نمودار ہو جاتے ہیں۔ سلمان صفدر یہ بھی کہتے ہیں کہ عدالت کے فیصلوں کی کھلی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ کیا وجہ ہے کہ آخری وقت میں ایک خط آ گیا؟ سلمان صفدر آگے بولتے ہیں کہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ نے خط لکھ دیا ہے۔ اس کے بعد وکیل کہتے ہیں کہ کیا جیل سپرنٹینڈنٹ نے فیصلہ کرنا ہے، خطرہ زیادہ ہے اور پیش نہیں کیا جا سکتا، اگر جیل سپرنٹینڈنٹ پیش نہیں کر سکتے تو استعفیٰ دے دیں۔ وکیل سلمان صفدر آگے یہ کہتے ہیں۔ اب یہ گفتگو جاری ہے، شاہ محمود قریشی کا بھی ذکر ہوتا ہے، شاہ محمود قریشی کی جان کو کیا خطرات ہیں، ان کو بھی پیش نہیں کیا جا سکا، یہ پوچھا گیا وکیل کی جانب سے۔ خط میں صرف چیئرمین پی ٹی آئی کا ذکر ہے، شاہ محمود کا نہیں۔ اگر کیس جیل اور عدالت میں نہیں چل سکتا تو کہاں چلے گا؟ سلمان صفدر یہ پوچھتے ہیں، جیل کے راستے میں بھی کیس نہیں چل سکتا۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ پولیس کا جو خصوصی اسکواڈ ہے تاحال اڈیالہ جیل نہیں پہنچا، اور اسلام آباد پولیس کی جانب سے پیشی کے حوالے سے جیل حکام کو ابھی تک آگاہ نہیں کیا گیا، اور سیکیورٹی کے وہاں پر اڈیالہ جیل کے اطراف سخت انتظامات ہیں۔ اور اب ایک وقفے کے بعد حاصل ہوگا۔ ویلکم بیک ونس اگین، اور آپ کو زبردست خبر اس وقت دے دیں، اسٹاک ایکسچینج میں بڑی تیزی دیکھی گئی ہے اور تاریخ کی بلند ترین سطح پر اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج ٹریڈ کر رہا ہے۔ 100 انڈیکس میں 212 پوائنٹس کا اضافہ اور 60,000 کی حد عبور کر لی ہے۔ 100 انڈیکس 60,000 23,000 پوائنٹس پر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے، تو پازیٹیو آغاز ہوا ہے۔ کل منڈے تھا، آج ٹیوزڈے ہے، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو ویک کے حوالے سے ہم بات کریں تو آگے ابھی اس کے اثرات ہمیں نظر آئیں گے۔ تو اسٹاک ایکسچینج میں بڑی تیزی دیکھی جا رہی ہے، تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے۔ 100 انڈیکس میں 368 پوائنٹس کا، اب آپ کو میں تازہ ترین نمبرز بتا رہی ہوں، 368 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے اور 60,000 کی حد عبور کر لی ہے۔ 100 انڈیکس 60,180 پوائنٹس پر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے۔ سو زبردست خبر آئی ہے جی صبح سویر، اور ظاہر ہے اس سے جو مارکیٹ میں جو سرمایہ کار ہوتے ہیں ان کا کانفیڈنس بھی بڑھتا ہے۔ تو 100 انڈیکس میں 368 پوائنٹس کا اضافہ اور اب یہ 60,000 کی حد عبور کر رہا ہے۔ 100 انڈیکس 60,180 پوائنٹس پر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے۔ چلیں، لیکن اس وقت میں یہاں پر بات کروں گی، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں دوسروں کے کام آتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے جانے کے بعد بھی، اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی لوگوں کی کام آنے کا ان کا کہتے ہیں نا سلسلہ رکتا نہیں ہے۔ یہاں پہ میں ایک ایسی خاتون کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے مرنے کے بعد بھی 3 افراد کو نئی زندگیاں دی ہیں۔ 57 سالہ رفت سفتاج، اور پاکستان میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ قانونی طور پر 1 سے زائد جسمانی اعضاء عطیہ کر کے نئی مثال قائم کی گئی ہے، اور ظاہر سوچیں کہ 1 نہیں 2 نہیں 3 لوگوں کو نئی زندگیاں ملی ہیں۔ خاتون جو ہیں ان کی موت واقع ہوتے ہی ان کے جو اعضاء ہیں وہ راولپنڈی میں ٹرانسپلانٹ کیے گئے۔ مرحومہ کے جگر اور گردوں سے 3 قیمتی انسانی جانوں کو بچا لیا گیا ہے۔ نئی زندگی پانے والے افراد نے بھی مرنے کے بعد جو اب ان کا کہتے ہیں نا انسپریشن انہیں حاصل ہے، انہوں نے کہا ہم بھی اپنے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اعضاء عطیہ کریں گے، اور آئین میں 18ویں ترمیم کے بعد اعضاء کا عطیہ کا قانونی عمل آیا، اور مطلب قانونی طور پر اس کو لیگلائز کیا گیا، اور اس کے لیے ہیومن آرگن ڈونیشن اتھارٹی قائم کی گئی جہاں پر باقاعدہ طور پر رجسٹریشن بھی کروائی جا سکتی ہے۔ تو چلیں جی اس پر کر لیتے ہیں۔ وزیر صحت پنجاب نگراں وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر، آئی ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل۔ یہ بڑے ایک کہتے ہیں کہ ایک حبس زدہ معاشرے میں ایسی خبر آنا ایک بڑا خوشائند ہے کہ، اور ہمارے ہاں خاص طور پر جتنی پابندیاں جس طریقے سے سوچ ہماری ہوتی ہے، یہ بڑا ایک پازیٹیو جیسچر تھا کہ جاتے جاتے وہ 3 لوگوں کی زندگیاں بچا گئیں۔ تو یہ کیسا پروسیس تھا، اس کے بارے میں ہمیں کچھ مزید آپ بتائیں۔ بہت شکریہ جی۔ دیکھیں ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی ابھی بھی بہت زیادہ لوگوں کو ٹرانسپلانٹ کی ضرورت ہے جو ٹرانسپلانٹ کے ایلیجیبل ہیں، یعنی کہ لیور کے بھی اور کڈنی کے بھی، اور وہ
लाखों में नहीं करोड़ों में जाते हैं। जी जी। और प्रॉब्लम ये है कि उनके पास डोनर नहीं होता और यही वजह है कि उनके हम नहीं कर पाते पर वक्त ट्रांसप्लांट्स। अब पाकिस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, पाकिस्तान का तीसरा बड़ा मुल्क बनने जा रहा है और यहाँ पे ये रवायत नहीं है कि ट्रांसप्लांट्स किए जाएं इस तरह के कैडावरिक ट्रांसप्लांट्स। हमारे लाइव डोनर ट्रांसप्लांट होते हैं और उसमें भी इलीगल मनी ट्रांजैक्शन होती हैं और फिर पुलिस के हम केसेस करते हैं और सब करते हैं। पी हुटा पंजाब हुटा एक इंडिपेंडेंट अदारा है जो मेरी जिम्मेवारी में आता है। तो जब हमें ये पता चला रिफत जरफाज साहबा का पिंडी में इनको फालिज हो गया है और ये वेंटिलेटर पे चली गई है और इन्होंने अपनी जिंदगी में अपने रिलेटिव्स को, इनका भाई एक डॉक्टर है और उसको पता था, उनसे राब्ता हुआ फौरी तौर पे जब हमें पता चल गया कि ब्रेन डेड हो चुकी है। ठीक है। तो लाहौर से टीम भेजी गई PKLI से, तश्कील दी और हमारा ख्याल था कि इससे 2 लिवर ट्रांसप्लांट हो जाएंगे। हम लिवर को काट के 2 हिस्सों में 2 लोगों को फायदा हो सकता है। लेकिन उस वक्त हमें रेसिपिएंट नहीं मिला। इसी तरह हमारा ख्याल था लुबलबे का भी हम करेंगे, पैंक्रियाज का भी। वो भी अनफॉर्चुनेटली रेसिपिएंट नहीं था, तो 2 गुर्दे और लिवर निकाल के पेवनकारी कर दी गई। और अल्हम्दुलिल्लाह जो उमर खयाम है, जो पिछले कई सालों से बेचारा नारोवाल से एक बहुत ही लेबर क्लास का है और उस पर डिपेंडेंट हैं 5 घराने और बहुत ही पसमानदगी की हालत में रह रहा है, उसको लगाया गया और अल्हम्दुलिल्लाह अब वो मजमुआ ने बड़ा जबरदस्त काम किया। डॉक्टर साहब साथ ही रहेगा। और जो एक सवाल मेरे जहन में है अशफाक, वो मैं जानना चाहूंगी कि 18वीं आईनी तरमीम को पास हुए, इट्स बीन अ लॉन्ग टाइम, आई थिंक 2010 या 12 की बात है ये। जी जी। उसके बाद पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट बनी थी 2008 में, उसमें ये 18वीं तरमीम को बाकायदा तौर पे मंजूर किया गया था। लेकिन अब जब ह्यूमन ऑर्गन डोनेशन अथॉरिटी कायम की गई, रजिस्ट्रेशन करवाई गई, तो इस दौरान हमने पहली बार देखा है कि कानूनी तौर पर ये मुमकिन हो सका है। तो जावेद अकरम साहब, इतना टाइम क्यों लगा? ज़ाहिर है इंसान की खिदमत करना, दूसरों के काम आना सब चाहते हैं, लेकिन कुछ पेचीदगियाँ थी हमारे सिस्टम में। तो इस प्रोसेस को अप्रूव हुए काफ़ी टाइम हुआ, लेकिन होने में इतना टाइम क्यों लगा? बिल्कुल सही आपने फरमाया। ये कोई तकरीबन 7-8 महीने पहले हमने इसको एक्टिवेट किया और अब उसकी वेबसाइट पे आप जाएं, आप अपने आप को रजिस्टर कराएं और अपने नेक्स्ट ऑफ किन्स को इन्फॉर्म कर दें। मैं ज़ाती तौर पे खुद कोई 490वां ट्रांसप्लांट डोनर हूँ। यानी कि मेरे सारे इतने बड़े सूबे में और इतने बड़े मुल्क में सिर्फ 400-500 के करीब हैं डोनर्स। अब जब आपने मर के 4 फुट नीचे चले जाना है तो हमने इन आंखों को क्या करना है? आंखों से हमारी आंखें हमारे मरने के बाद देख सकेंगी अच्छी चीजें, और हमारा हार्ट जो है वो भी दिल जिंदा रह जाएगा। और इसी तरह बहुत सारे और ऑर्गन है, 18 ऑर्गन है जो लिए जा सकते हैं। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं था, जो अब हमने किसी हद तक पंजाब में खाली किया है। और हम ये चाह रहे हैं कि लोग आगे आए आपके जरिए और लोगों को एक ये वहम खत्म करे कि जी हमारी जो रूह है वो नहीं देख सकेगी, हमारा दिल मर जाएगा तो क्या होगा। इसमें डॉक्टर साहब आपको लगता है कि उलमाए कराम भी अपना किरदार अदा कर सकते हैं? जाहिर है बहुत जरूरी है। प्रीच और स्कूल्स में बताया जाए, इस तरीके से कॉलेजेस वगैरह में बताया जाए इसकी अहमियत को, क्योंकि मैं और खास तौर पर ये जो मूवीज वगैरह में देख रहा होता हूँ तो उसके अंदर हम इंटरनेशनली देखते हैं तो कोई ना कोई ऐसी मूवी है, कोई ऐसी सीरीज होती है जिसके अंदर बताया जाता है कि जी वहाँ पर ऑर्गन डोनेशन होती है, फिर वहाँ पर लिस्ट होती है, उस लिस्ट में फलां का इतना नंबर होता है, तो उनको इंतजार से कितना गुजरना पड़ता है। तो ये महज़ब मुआशरों में ये आलम है, तो यहाँ पर तो मसाइल और ज्यादा है। बिल्कुल सही है सती साहब। देखें पूरी दुनिया में है, स्पेन इसमें सरे फहरिस्त है और हम सबसे नीचे हैं अनफॉर्चुनेटली। अब इसमें ये अबहाम जो है एक मुसलमान का क्लैरिटी करना जरूरी होगा और इसमें पब्लिक अवेयरनेस और रोल मॉडल्स को आगे आना चाहिए। पॉलिटिशियंस हो गए, एक्टर्स हो गए, टीवी आर्टिस्ट हो गए, एंकर्स हो गए, वो अपने आप को पेश कर दें कि अगर हमारी कोई ऐसी सूरत हाल हो तो हमारे सारे ऑर्गन ले लिए जाएं 18 के 18, ताकि उसे 18 जिंदगियां देख सकें और बच सकें। आंखों की पुतली भी और सब ले ली जाए। अब जैसे मैंने भी ये कहा है
تو اس طرح میں نے اپنے بچوں کو بھی میرے پتہ ہے, سب کو پتہ ہے, اور میں رجسٹر بھی ہو چکا ہوں. تو پھر یہ حکومت کی ایک ذمہ داری بن جاتی ہے کہ وہ انفراسٹرکچر کریٹ کرے کہ فوری طور پہ ٹیمیں موبلائز ہوں اور یہ آرگن ہارویسٹ کر کے آگے لگائے جا سکتے. زبردست. تھینک یو سو مچ جاوید اکرم صاحب, ہمارے ساتھ ہیں, بات کر رہے تھے. اور ایسے ہی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں تو کام آتے ہیں, مرنے کے بعد بھی کتنے لوگوں کی زندگی انہوں نے بچا لی. رفعت صاحبہ نے خاص طور پہ جی اپنے مرنے سے پہلے ہی انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میرے آزادی بارے دنیا میں رہو غم زدہ یا شاد رہو, ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کے بہت یاد رہو. تو بات یہ ہے کہ دس از واٹ نیڈس ٹو بی ڈن, اور اس کے اوپر ظاہر ہے کہ اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے ہر کسی کو کام کرنا ہوگا. وی ہیو اے لانگ وے ٹو گو. یس, وی ہیو اے لانگ وے ٹو گو. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی کہتے ہیں نا پہلے اتنی مشکلات ہیں, ایک دوسرے کا غم بانٹ لیں, ایک دوسرے کے مسائل سن ہی لیں, چلیں آپ اس کا کوئی حل نہیں نکال سکتے لیکن وہ ان کے لیے مسائل کریٹ کرتے ہیں, سدھرتے نہیں ہیں. تو کریم آباد میں گاڑی سے بیٹری چوری کی سی سی ٹی وی فوٹیج مل گئی ہے. سوچیں اب گاڑیاں محفوظ, ویسے گاڑیاں محفوظ نہیں ہیں, پھر گاڑی میں سے بیٹری بھی چوری ہو جائے. میں یہاں پر یہ میں نے سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو دیکھی. اچھا, اس کے اندر آپ یہ دیکھیے, یہ اگر ہم فل اسکرین پہ دکھا سکیں, یہ بڑے آرام سے بائک پہ آ کے کھڑا ہوتا ہے اور اتنی آسانی سے ڈے ٹائم ہے, پتہ نہیں سائڈ سے کس طریقے سے وہ نکال لیتا ہے, وہ اس کو کھول لیتا ہے, بونٹ کھول لیتا ہے. اور یہ دیکھیں بونٹ کھول چکا ہے, اور اس کو کہا جا رہا ہے وہاں سے اوپر سے کوئی کہہ رہا ہے, آئی تھنک کسی بلڈنگ سے, کہ اس یہ آپ تک کیا غالباً آواز نہیں پہنچ رہی. انہوں نے اوپر دیکھا بھی تھا, رسپانس بھی کیا تھا. اب آپ یہ دیکھیں کتنی جلدی بیٹری نکالی ہے. میں تو یہ حیران ہوں کہ یہاں پر ایک ٹرمینل کھولنا ہو تو ہمیں موت پڑ جاتی ہے. جی, یہ بیٹری نکالی, بائک پہ بیٹھا اور جناب یہ چل دی, اور اس کو باقاعدہ ہاتھ بھی وائر بھی کیا ہے جو روک رہا تھا. اب اگر وہ شخص وہی ہے جس کی گاڑی اشفاق, یہ بیٹریز جو ہے 6 سے 7 ہزار کی آیا کرتی تھیں, لیکن اب یہی بیٹریز 12 سے 15 ہزار 18 ہزار, یہ اب ریٹس بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. اور ڈٹائی ان کی دیکھیں تو نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. نذیر شاہ, ایک تو چوری, اوپر سے سینہ زوری اور ڈٹائی, مطلب آپ بالکل دیکھیں, شہر قائد میں جرائم پیشہ عناصر ویسے ہی بے خوفی سے وارداتیں کرتے ہیں, لیکن سوشل میڈیا پر کریم آباد کی یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں بیٹری چوروں کی دیدہ دلیری نے سب کو حیران کر دی ہے, اور ایک لمبا سلسلہ کمنٹس کا شروع ہو گیا اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد, جو ایک شہری کی جانب سے گیلری میں کھڑے ہو کر بنائی گئی ہے, جس میں 2 ملزمان ایک موٹر سائیکل پر نئی گاڑی کے پاس پہنچے, اور حالانکہ اس کی موٹر سائیکل بند ہو گئی, ایک چور موٹر سائیکل کو پہلے ککے لگاتا رہا, اس کے بعد جب وہ اپنے ساتھی کے پاس آیا تو کیمرہ بھی اس نے بادر نہیں کیا, وہ اس سے بھی نہیں ڈرا کہ اس کی ویڈیو بن رہی ہے, وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہو جائے گی, اور ان کے فیس پہ ماسک بھی نہیں تھا. دیکھیں بغیر ماسک کے, اور باقاعدہ ان کو پتا ہے کہ شہری ان کو آوازیں دے رہے ہیں کہ کیا کر رہے ہو, اور ویڈیو اس کے بنانا شروع کیا, لیکن اس نے سیکنڈوں کے اندر ہاتھ ڈال کر بونٹ کو کھولے اور اس نے بیٹری اٹھائی ہے, جو شہری اور ملزمان کو آوازیں دیتا رہا, اور جب وہ بیٹری لے کر بیٹھا تو جس نے بیٹری اٹھائی ہوئی ہے وہ انگوٹھا دکھا کر فتح کے نشان بنا رہے, جبکہ دوسرا ہاتھ ہلا کر بتانے لگا کہ اس کو کوئی ڈر اور خوف نہیں ہے. ان کو اتنا اپنے پولیس پر اتنا زیادہ اعتماد ہے کہ ان کو پتا ہے کہ آس پاس کوئی بھی نہیں ہے. آرام سے بیٹری چورانے کے بعد, جو اشفاق بھائی نے کہا کہ 12-13 ہزار کی بیٹری ہے, مطلب لوگ گزر رہے ہیں, سارا کچھ ہے, پھر کوئی دیکھ رہا ہے, اوپر سے ویڈیو بنا رہا ہے, وہ اس کے ساتھ انٹریکشن کر رہا ہے, بٹ انہیں کوئی فکر ہی نہیں تھی. بالکل, اور حلیے سے بھی آپ دیکھیں یہ اچھے خاصے لگ رہے ہیں. جس طرح چوروں کا حلیہ ہوتا ہے, ان کا حلیہ چوروں والا ہے بھی نہیں. یہ کوئی جس طرح میکینک ٹائپ یا کہ گلی کے یہ لفنگے ٹائپ کے لڑکے ہوتے ہیں اس ٹائپ کے یہ لگ رہے ہیں, لیکن دیکھنے سے یہ چور نہیں لگ رہے. تو اگر کوئی وہاں سے گزر بھی رہا ہوگا تو وہ سوچ رہا ہوگا شاید یہ اپنی گاڑی کا بونٹ کھول رہے ہیں. تو اس طرح انہوں نے واردات کی ہے. کانفیڈنس ان کا چیک کریں, چور بھلے نہ لگ رہے ہوں لیکن چوری کرنے کے بعد اب یہ چور ہو گئے ہیں, یہ چور ہیں باقاعدہ. اور جس طریقے سے میں ہی حیران ہوں, ان کی جو یہ کر رہے ہیں, گزرنے والوں کو لگ رہا ہوگا یہ ان کی اپنی گاڑی ہے, ان کا اپنی گاڑی کا کوئی مسئلہ ہے, لیکن اوپر سے جو شخص فلم بنا رہا ہے اس نے جی یہ کمال کیا اور یہ فوٹیج سامنے آ گئی. لیکن آپ یہ دیکھیں اس شہر قائد میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آئی وش کہ جی یہ پکڑے جا سکیں, کیونکہ ان کے فیسز باقاعدہ دیکھے جا سکتے ہیں. چلیں جی ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے. ویلکم بیک ونس اگین. اور پروگرام میں اس وقت ایک میں اہم ٹاپک کی طرف جانا چاہتی ہوں, اور یہ مطلب میرے لیے بھی بڑی نئی بات ہے جو مجھے آج پتہ چلی ہے, اس پہ ہم مزید بات کریں گے. وہ یہ ہے
کہ جو بچوں کے لیے چھوٹی چھوٹی جیولریز بنائی جاتی ہیں. اب لڑکوں کے لیے اس میں آپ کہہ لیں واچز ہوتی ہیں, بیجز ہوتے ہیں جو آپ اکثر و بیشتر 14 اگست پہ بنتے ہیں. اسی طریقے سے لڑکیوں کے لیے خوبصورت سی چوڑیاں ہوتی ہیں, ہیئر بینڈ ہوتے ہیں, اور چھوٹے چھوٹے ان کے بندے ہوتے ہیں, انگوٹھے ہوتے ہیں, لاکٹس ہوتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس میں جی مضر صحت کیمیکلز کا استعمال کیا جا سکتا ہے, اور اس میں تحقیق کی گئی ہے باقاعدہ اپنی طرز کی. یہ نئی اور پہلی ریسرچ ہے کہ ان میں زہریلی دھاتوں سے تیار کی جاتی ہیں, اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان میں جی اس طرح کا جو عنصر پایا جاتا ہے اس سے بچوں میں جو ہونے والی اموات ہیں وہ 26% اس میں حصہ پایا جاتا ہے, کنٹریبیوشن. آپ اندازہ کیجئے, اور یہ پتہ بھی نہیں ہوتا. اس سے پہلے اچھا آپ کو یاد ہوگا کہ پڑوسی ملک سے آنے والے جو اسٹف ٹوائز تھے ان کے بارے میں بات کی جاتی تھی کہ وہاں پر نہ جانے کیا چیزیں اس کے اندر استعمال ہوتی ہیں, یا اس کے علاوہ جو کھلونے بچوں کے لیے دستیاب ہوتے تھے تو بڑا محتاط رہ کے, کیونکہ ہوتا یہ تھا کہ جو کوئی افورڈ نہیں بھی کر سکتا تھا وہ جا کے اتوار بازار سے یا کسی اور بازار سے جا کے وہ سستے خرید کے لا کے اور اپنی طرف سے ان کو سینیٹائز کر کے استعمال کر لیتے تھے, تو لوگ خریدتے بھی. اور اسی طریقے سے یہ جو جیولری بھی ہے آپ کو پتا ہے کہ طرح طرح کے نرخوں پہ ہر شاپنگ مال پہ ہر جگہ پہ یہ بآسانی دستیاب ہے, سستی سے سستی, مہنگی سے مہنگی. تو اب یہ کہ کافی محتاط اس میں رہنے کی ضرورت ہے. تو ہمارے ساتھ کون ہے اسٹوڈیوز میں؟ ہمارے ساتھ جی آرٹیفیشل جیولری خطرناک اثرات سے متعلق جنہوں نے تحقیق کی ہے وہ 2 خواتین موجود ہیں. پی ایچ ڈی کی طالبہ در شہوار, تھینک یو سو مچ, اور انم گل ہمارے ساتھ ہیں, یہ ایم فل کر رہی ہیں. دونوں نے اس پر تحقیق کی ہے اور کر چکی ہیں ایم فل اپنا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ان آور شو. پہلے تو یہ بتائیے ریسرچ کا خیال آپ کو کیسے آیا, اور پھر مختصر بتائیے ریسرچ کا خیال کیسے آیا, کیونکہ دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہم اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں. ریسرچ کا خیال تو ہمیشہ سے یہی تھا, کیونکہ بچپن سے کھلونوں کا شوق تھا, پھر بچپن سے کھلونوں ہی کی جوڑی کا لگا کہ بھائی یہ کچھ خطرہ ہے اس میں, ذرا اس کو ریسرچ کریں. اسی کوالٹی سے لگا. ہمارے پاکستان میں جیسے جیسے ٹائم بڑھتا جا رہا ہے کوالٹی کے لحاظ سے چیزیں بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہیں, لو ہوتی جا رہی ہیں. تو جب ہم نے پاکستان کے مارکیٹ کا سروے کیا تو ہمیں یہ لگا کہ جو ہمارے ملک میں جو جویلری موجود ہے بچوں کی وہ بہت لو کوالٹی ہے, اور اگر وہ لو کوالٹی ہے تو یقیناً وہ پھر اس میں ضرور کچھ نہ کچھ ہمیں سوچنا چاہیے, کچھ ہو سکتا ہے. کہ ہم کیمسٹری سے تھے تو ہمارا مائنڈ فوراً کیمیکل پہ گیا, ٹاکسک کیمیکل پہ گیا, کہ اگر یہ لو کوالٹی مٹیریل سے بنی ہے تو یقیناً اس میں پھر لو کوالٹی مٹیریل یوز کیے گئے. یہ بتائیں انم کہ بیسکلی اگر فرض کریں کوئی کلپس وغیرہ ہیں یا لاکٹس ہیں یا کیا ہیں, تو ان کے اندر وہ دھاتیں کس طریقے سے, کیا صرف ان کی موجودگی خطرہ ہے, ان کو ہاتھ لگا کے ٹچ کرنا اور پھر اپنے منہ پہ لگانا, کس طریقے سے خطرہ؟ نہیں, دیکھیے ہمارے پاس سب سے جو مین ٹاکسک میٹل آ جاتا ہے وہ آ جاتا ہے لیڈ ہے اور کیڈمیم ہے. اچھا, ہاتھ لگانے سے تو نہیں میں کہوں گی کہ میں نے ہاتھ لگایا بچوں نے اور وہ اس کو فورے جو ہے اس پہ افیکٹ کر دیا, نو, ایسا نہیں ہے. بچوں کی نیچر ہوتی ہے کہ وہ ہر چیز کو کیا کرتے ہیں, فوراً منہ میں لے لیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا سک کرنے لگتے ہیں اس کو اور بس چبانا شروع کر دیتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, یہ جو ہیوی میٹلس ہوتے ہیں, ٹاکسک میٹلس ہوتے ہیں, یہ چلڈرن جیولری کے اوپر, پینٹس کے اوپر لوزلی باؤنڈ ہوئے ہوتے ہیں. جب بچے اسے سک کرتے ہیں اور چوسنا شروع کر دیتے ہیں کنٹینیوسلی, تو کیا وہ جو لوزلی باؤنڈیڈ میٹلس ہوتے ہیں وہ بچے جو ہے لے جاتے ہیں اپنے اندر جی. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ پھر ان میں بیماریاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اچھا, ابھی تک کیونکہ اس اتنا اہم یہ ٹاپک تھا چلڈرن جیولری کا, اس پہ کام نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیے کہ بچوں میں بڑھتی ہوئی ڈیزیز, اب جب ڈاکٹر کے پاس بچے جاتے ہیں تو پیرنٹس بھی یہی سوچتے ہیں کہ ہم نے تو نہیں, ہم نے تو بچوں کو اچھا کھلایا بھی, ان کا خیال بھی رکھا اور فل پروٹوکول کے ساتھ ہم نے انہیں رکھا, پھر ان میں بیماریاں کیسے آ رہی ہیں. اچھا, ڈاکٹر کو بھی اس بات کی اویئرنیس نہیں ہے کیونکہ ابھی اس پہ ریسرچ نہیں ہوئی کہ یہ بیماریاں بچوں کو چلڈرن جیولری سے بھی ہو سکتی ہیں. کوئی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے کوئی بیماری سے, یا کسی بچے کی موت کی وجہ بنی ہو؟ جی, یو ایس اے میں یہ اسٹڈی ہوئی تھی 2007 میں, جہاں ایک بچے 4 سال کا بچہ تھا, اس نے ایک میٹیلک جو بریسلیٹ تھا, جو ریبوک کمپنی انٹرنیشنل بہت بڑی, اس کا ایک میٹل کا بریسلیٹ اس نے کھا لیا تھا, نگل لیا تھا. اس کے بعد اس کی 2 دن میں ڈیتھ ہو گئی, وہ بھی بہت برے طریقے سے. تو اس کے بعد پھر یو ایس اے کی گورنمنٹ نے یہ سوچا کہ یہ جو بچوں کی جیولری ہے یہ تو پھر موت کی وجہ بن رہی ہے. تو اس وقت سے انہوں نے, یو ایس اے نے 2007 سے اس پہ کام کرنا شروع کیا, پھر یورپین یونین کو اپنے ساتھ شامل کیا. تو یو ایس اے اور یورپین یونین نے تو اس پہ اپنے کر لیے کام, اور بہت زیادہ اس پہ اپنی انہوں نے اسٹینڈرڈ بھی بنایا, ریگولیشن بھی بنائی, اسٹرکٹنس بھی دکھائی, اور اس پہ انہوں نے سرٹیفکیشن بھی جاری کی. ایک اور چیز یہ کہ برطانیہ میں ایک لڑکی کی ڈیتھ ہوئی تھی, بچے کی ایروسول, وہ جو اسپریز ہوتے ہیں باڈی اسپریز, وہ انہیل کرنے سے, ٹھیک ہے. تو
اب یہ جو چیز ہے اس کو اگر فرض کریں کہ سائنٹیفکلی ہم کیسے پروو کریں گے کہ بھائی یہ اتنے نقصان دہ ہیں تو ان کے خلاف کوئی بندش ہونی چاہیے, کوئی کارروائی ہونی چاہیے؟ دیکھیں اس ریسرچ کا بیسیکلی مقصد ہی یہ تھا کہ ہم پاکستان میں جو ہیں وہ چلڈرن جیولری سے ریلیٹڈ اسٹینڈرڈ بنانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ایٹ لیسٹ اسٹینڈرڈ تو ہو, کہ اس اسٹینڈرڈ کو ہم بنیاد بنائیں. اس کے بعد جو ہے جو مارکیٹ کے اندر جیولریز بچوں کی آ رہی ہیں اس میں چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے کہ بھائی اتنا اسٹینڈرڈ ہے, اس اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے ہمارے پاس میٹل کانٹینٹ ہونی چاہیے. اس سے زیادہ انکریز کرے گا تو جو بھی آرٹیکل ہے اس کو ڈسکارڈ کیا جائے. لیکن چونکہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک میں ابھی تک اس پہ نہ ریسرچ ہوئی, نہ ہمارے گورنمنٹ نے اس پہ کوئی دھیان دیا, اور نہ کہ اب آپ کی ریسرچ کے بعد کوئی اس پہ اسٹیپ لیا جائے. آئی ہوپ اور لینا چاہیے بالکل, کیونکہ یہ تو ہینڈلرز کے لیے بھی خطرناک ہے. جی دیکھیں اس ریسرچ کا مقصد ہی یہی تھا کہ اس پہ کام ہو اور ہمارے جو ملک کے بچے ہیں نا وہ سیو ہو جائیں. اگر اتنا محنت کرنے کے بعد کہ آپ کو ریسرچ بھی ہو گئی, اس پہ ہم نے پروف بھی کر دیا کہ اس کے اندر ٹاکسک میٹل موجود ہیں, اور پھر بھی اگر گورنمنٹ اس پہ اسٹرکٹ ایکشن نہ لے اور اس پہ کوئی اسٹینڈرڈ بنانے پہ کوئی کام نہ کرے یا سوچے نہیں, تو میں کہتی ہوں پھر تو اس ریسرچ کا کوئی فائدہ ہی نہیں. تھینک یو سو مچ انم, تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں نے محنت کی, ظاہر ہے آپ کا پیسہ بھی اس پہ کافی لگا ہے اس ریسرچ پہ. آئی ہوپ کہ گورنمنٹ اس پہ کوئی اسٹیپ لے. ایک بریک لیتے ہیں. السلام علیکم سجنوں دے متروں, دوستوں, ساتھیوں, ایک بار پھر سے باخبر ترین سویرا میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. ترین سویرا یعنی کہ ہم بہت زیادہ باخبر رکھتے ہیں لوگوں کو, اور انتہائی باخبر ترین سویرا, انتہائی باخبر ترین. تو آپ جو ہے وہ ہمیں دیکھتے ہیں, ہمیں پیار کرتے ہیں, ہمیں چاہتے ہیں, ہمیں سراہتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار بھی کرتے ہیں جہاں پر آپ کو موقع ملتا ہے. تو بات یہ ہے کہ امید ہے کہ آپ لوگ 9 سے 10 بھی ہمارے ساتھ رہے, 10 سے 11 بھی آپ ہمارے ساتھ رہے, اور ریموٹ کا سیل اگر ایسا آپ نہ کریں تو وہ جیم ہو جائے تاکہ آپ چینل سوئچ نہ کر سکیں. اتنا تو بند کر سکتے ہیں. ہاں یہ اتنا تو میں کر سکتا ہوں. چینل نہیں, لوگ بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں ہمارے شو کو. اس کا اندازہ ہمیں پتہ ہے کیسے ہوتا ہے شو, جو ہمارا فیس بک پیج ہے, جو ایکس پہ ہمارا اکاؤنٹ ہے, اس پہ جو لوگوں کا فیڈ بیک آتا ہے آپ کا, اوہ کیا بات ہے جی, زبردست. دیکھتے رہیں جی آپ, بھرپور آپ کے فیڈ بیک کی ہمیں ضرورت ہے. وائی آر یو لافنگ؟ اچھا تو بالمشافہ مل کے بھی لوگ رائے کا اظہار کرتے ہیں. بہرحال اب آ جاتے ہیں کام کی بات پہ آ جاتے ہیں, اور 10 بجے بہت ساری کام کی باتیں ہم کرتے ہیں جس میں ہم آپ کی صحت سے متعلق باتیں بھی کرتے ہیں اور بہت کچھ بتاتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہو رہی تھی اشفاق, بریک سے پہلے ٹوائس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. ارے بھائی اس کے اوپر ہم مزید بھی آپ کو کوئی ایک شو ترتیب دیں گے جس کے اندر ایک سیگمنٹ ہمارا ہوگا. ان سے آف دا ریکارڈ جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا جو آپ لوگ میک اپ یوز کرتی ہیں نا خواتین, چاہے وہ کتنی بڑی برانڈ ہو, اس میں بھی لیڈ کا استعمال ہوتا ہے, خاص طور پہ وہ لپسٹکس جن کے لیے کہا جاتا ہے نا جی کہ یہ جو اتنا اسٹے کریں گی, لانگ لاسٹنگ ہے, اتریں گی نہیں. طوفانی بارش ہو جائے میک اپ نہیں اترے گا, یعنی ٹنٹس ہوتے ہیں آپ یوز کرتے ہیں, لازمی لیڈ کا استعمال ہوتا ہے. لیڈ از بیڈ فار یور ہیلتھ, لیڈ از ویری ڈینجرس. پھر اس کے بعد جو ٹوائز وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی بڑے نقصان دہ ہوتے ہیں. چلے جی اب ذرا بات کر لیتے ہیں پڑوسی ملک افغانستان کی حرکات و سکنات کے حوالے سے کہ وہاں کس طریقے سے وہاں کے شہری پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہوتے ہیں. اور افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ یہ قانونی دستاویزات رکھنے والا ایک افغان شہری جو ہے وہ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث نکلا ہے. اور ایک اور ثبوت سامنے آ گیا ہے, بنو بکا خیل میں خودکش حملہ جو ہوا تھا اس میں افغان شہری, اور وہ نہ صرف یہ کہ افغان شہری تھا بلکہ گل بہادر گروپ کا حصہ بھی تھا. اچھا, تو اس کے حوالے سے آئی ایس پی آر نے ہمیں مزید بتایا ہے کہ موٹر سائیکل سوار بمبار نے خود کو سیکیورٹی فورسز سے قافلے سے ٹکرایا, جس کے نتیجے میں 2 شہری شہید اور 3 اہلکاروں سمیت 10 افراد زخمی ہوئے. تو اب اس سے سوال یہاں پر ایک بنیادی سوال یہ ہے, کیونکہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا پوری ڈرائیو چلی, پورا ٹائم فریم انہیں دیا گیا, جن کے پاس دستاویزات نہیں ہیں وہ شہری جو غیر ملکی ہیں وہ یہاں سے چلے جائیں. لیکن کیا وہ لوگ, وہ غیر ملکی جن کے پاس قانونی دستاویزات ہیں, کیا اب ان کو بھی چیک کرنا پڑے گا یا انہیں بھی واپس بھیجنا پڑے گا؟ اور افغانستان میں جو اس وقت بری حکومت ہے اس کے قیام کے بعد پاکستان میں دہشت گردی میں جو نمبرز بتائے جا رہے ہیں آپ سن کے حیران ہوں گے, 60% اضافہ ہوا ہے اور درجنوں واقعات میں 2000 سے زائد پاکستانی شہید ہوئے. تو اس پر بات کر لیتے ہیں. دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ ڈاکٹر راشد ولی جنجوا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہ ہمارے لیے کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, ایک عرصے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا جاتا رہا ہے افسوسناک طریقے سے پڑوسی ملک افغانستان کی جانب سے, حالانکہ ہم قیام امن کے لیے کام کرتے رہے. اب یہ جو بندہ ہے اس کے پاس دستاویزات بھی وہاں کے نکلے ہیں, تو کیا مائنڈ سیٹ کیا ہے بیسیکلی, آخر پاکستان کو ہی کیوں چنا جاتا ہے؟ دیکھیں یہ مائنڈ سیٹ تو بڑا کلیئر ہے, کیونکہ اگر
ایک ٹی ٹی پی کا جو خوارج سے جن کا تعلق ہے وہ تذکرہ لے کے پاکستان آتا ہے اور دہشت گردی کی سرگرمی میں ملوث ہوتا ہے، تو ایک کلیئر انڈیکیٹر ہے کہ جو افغان عبوری حکومت ہے وہ سیریس نہیں ہے ان کو کنٹرول کرنے میں، اور جو کچھ کرنا ہے ہم نے خود ہی کرنا ہے۔ اب اس اپروچ پہ گورنمنٹ نے سٹیپس لیے، اور ان میں سے ایک اہم سٹیپ یہ تھا کہ غیر قانونی ایک ایکو سسٹم جو بنا ہوا ہے بارڈر کنٹرولز کا اور سمگلنگ کا، دہشت گردوں کی آمد و رفت کا، اس پہ کوئی چیک نہیں تھا، تو اس کو کنٹرول میں لائیں، بارڈرز کو سیکیور کریں، اور دہشت گردی کا ایک پراپر جو میکنزم ہے ہول آف دا نیشن اپروچ اڈاپٹ کر کے اس کو بروئے کار لائیں۔ اب جب وہ کام کرتے ہیں تو اس میں جو غیر قانونی طور پر مقیم تھے افغان، سب سے پہلے وہ ہدف بنے۔ اب پاکستان چونکہ ریفیوجی کنونشن 1951 کا سگنیٹری نہیں ہے، اور ہمارا جو لا ہے وہ فارنرز ایکٹ 1946 ہے، تو اس کا ایک کلیئر کلاز ہے 14 ڈیلٹا، جس کے مطابق جو بھی پاکستان میں آئے گا اگر اس کے پاس ڈاکومنٹس نہیں بھی ہیں تو وہ نادرا کے ساتھ اپنے آپ کو رجسٹر کرنے کا پابند ہوگا۔ اب ان لوگوں نے وہ رجسٹریشن بھی نہیں کرائی، اس کے بعد یہ ویوز میں آتے رہے ہیں۔ 2006 کے بعد سے جو پروف آف رجسٹریشن تھا اس کو روکا گیا، اور ایک نئی کیٹیگری متعارف کرائی گئی جو 2017 کے بعد جن کو افغان سرٹیفکیٹ سٹیزن شپ کا دیا گیا۔ اب وہ بھی خاصے لوگ ہیں، 1 لاکھ کے لگ بھگ۔ 2021 کے بعد 7 لاکھ لوگ آئے ہیں، اور کچھ ممالک نے ان کو ری سیٹل کرنے کی پرومس کیا، وہ بھی کافی سلو پروسیس جا رہا ہے۔ اور اب ان کی جو اسکروٹنی ہے وہ پاکستان کی گورنمنٹ خود کر رہی ہے، اور 24 نومبر تک 3,60,000 لوگ واپس جا چکے، اور یہ بڑا اسموتھلی اور ڈگنیٹی کے ساتھ ان کو ریپیٹریٹ کیا جا رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ دیر آر سرٹن لابیز اور مافیاز جو ان کی غیر قانونی سرگرمیوں سے منسلک تھے، ان سے فوائد اٹھا رہے تھے، چاہے وہ سیاسی فوائد تھے چاہے وہ مالی فوائد تھے۔ اب وہ ان کے سٹیک ہولڈر بن گئے تھے، اور جب ان کی ریپیٹریشن کا سلسلہ شروع ہوا تو انہوں نے ان کے ساتھ ملی بھگت کر کے ان کو ابھارا۔ اب یہ لوگ ہیں جو یہاں آ کے غیر قانونی طور پر مقیم تھے، یہاں کے بزنس میں شامل تھے، یہاں پہ یہ جو ان کی معاونت کر رہے تھے کرائم سنڈیکیٹس کے، اس کی بھی خبریں تھیں، اور جب یہ پراپرٹی کو سیل کرنا پڑا ان کو واپس ریپیٹریٹ ہونے کے لیے جانے سے پہلے، تو انہوں نے ان کی در پردہ معاونت شروع کر دی۔ اب یہ جو سپائک آپ دیکھ رہے ہیں اس میں ان لوگوں کا بھی کردار ہے جو کہ واپس جا رہے ہیں۔ اچھا، مدد اس کے سینس میں کی، کیونکہ ایک چیز یہ بھی ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں جن کے پاس قانونی دستاویزات ہیں، ان کے لیے باقاعدہ کہا گیا کہ ان کے حوالے سے ایک الگ میکینزم ہوگا، تو کیا اب ان کو بھی واپس بھیجا جائے گا؟ اس کے لیے بھی کوئی ڈرائیو ہوگی؟ دیکھیں، دیر آر 2 کیٹیگریز۔ ایک وہ کیٹیگری ہے جو افغان سٹیزن شپ کارڈ ہے جن کے پاس، ان کو صرف پاکستان نے پرمٹ کیا ہے کہ پاکستان میں وہ اسٹے کر سکتے ہیں رجسٹر ہو کے، جب تک ان کا پاسپورٹ وغیرہ نہیں بنتا ریپیٹریٹ ہونے تک وہ اسٹے کر سکتے ہیں۔ ان کے اوپر سرٹن رائٹس اینڈ آبلیگیشنز ہیں جو UNHCR کی ہیں، وہ اپلائی نہیں کرتی۔ البتہ 1.4 ملین ایسے ہیں افغانز جو کہ ٹرائی پارٹائٹ ایگریمنٹ ہوا ہوا ہے پاکستان، UNHCR اور افغانستان کے درمیان، اس کے مطابق ہم پہ سرٹن آبلیگیشنز ہیں اور ان کے سرٹن رائٹس ہیں، تو ان کو تو وہ رائٹس ملیں گے۔ اور مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اپنی ڈومیسٹک لیجسلیشن ہونے والی ہے، جب ریفیوجیز کے بارے میں وہ ہوگی، اس کے بعد ان کو پاتھ وے ٹو دیئر سٹیزن شپ وہ بھی ڈیفائن ہوگا، اور ان کو تو تمام رائٹس ہیں، ورک بھی یہاں کر سکتے ہیں، اور باقی بھی ان کو سیکورٹی، ایجوکیشن، ہیلتھ، وہ تمام اس کو فراہم کی جا رہی ہے۔ اب ایشو یہ ہے کہ دوز ہو آر افغان سٹیزن شپ کارڈ ہولڈرز، ان کا کیا سٹیٹس ہوگا؟ آبویسلی ان کو اسکروٹنائز کرنا چاہیے، اور اسٹیٹ کو ان پہ اوور سائٹ میکنزم سخت کرنا چاہیے، کیونکہ اب یہ اگر افغان ڈاکومنٹس کے ساتھ اگر ادھر آ کے بھی اس قسم کی کارروائیوں میں ملوث ہیں تو اسٹیٹ کو ہو سکتا ہے اپنی اس پالیسی پر بھی فیوچر میں نظر ثانی کرنی پڑے۔ اور ویسے بھی جو رولز پرمٹ کرتے ہیں، ایون ریفیوجی کنونشن 1951 وہ کہتا ہے کہ ریپیٹریشن کرنے سے پہلے ان سے پوچھنا ضروری نہیں ہے، البتہ وہ معروضی حالات ہونے چاہیے فارن کنٹری جہاں یہ ریپیٹریٹ ہو رہے ہیں، ہوم کنٹری جو کہ افغانستان ہے، کہ وہ
उसमें हालात ऐसे हैं कि ये जा सकते हैं. अब तालिबान की जो गवर्नमेंट है, अफगान अबूरी हुकूमत, वो ये कहती है कि हमने बिल्कुल अमन का गहवारा बना दिया है अफगानिस्तान को. वो ये क्लेम नहीं करते कि उधर किसी किस्म का कोई उनको मसला है या दुश्वारी है. तो दुनिया का वो इमेज देते हैं. जब वो इमेज देते हैं तो अपने लोगों को एक्सेप्ट करें. तो अल्टीमेटली ये मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा कि इनको जो रिपैट्रिएट करें अकॉर्डिंग टू द रूल्स, और ये सारा ये रूल बेस्ड है. थैंक यू सो मच. हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर ब्रिगेड वली साहब. थैंक यू सो मच. इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे और ये बड़ा ज़रूरी है कि मैकेनिज्म बनाया जाए. जाहिर है कि बताया जाए ना कि ये हो क्या रहा है और क्या करना चाहिए. अशफाक, देयर वाज अ टाइम प्री इंटरनेट एरा जब हमें अपने दोस्तों के, फ्रेंड्स के, फैमिली मेंबर्स के टेलीफोन नंबर याद होते थे. हाँ. हमें जो कहते हैं ना ड्राइविंग डायरेक्शंस होती हैं, कौन सी जगह कहाँ है, किस रास्ते से जाना है, हमें सब याद होती थी. हमने अपनी मेमोरी पे, अपने ब्रेन पे बहुत ज़्यादा रिलाई किया हुआ था. लेकिन अब क्या हो गया है, अब जैसे जैसे तरक्की होती गई है, ज़िंदगी आसान होती गई है, अब जीपीएस पे रिलाई किया जाता है. इसी तरीके से अब चैट जीपीटी आ गई है, चैट बोट आ गए हैं, उन पे रिलाई किया जा रहा है. और सबसे पहले क्या? सबसे पहले आपको याद है कैलकुलेटर्स? हिसाब किताब पहले मेरे अब्बा हाथ से जल्दी कर लेते, मैं कैलकुलेटर से देर से करता था. फिर साइंटिफिक कैलकुलेटर्स तो चलने जरूरत थी. टेबल्स याद होते थे. फिर उसके बाद आप कितनी जगहों के रास्ते ऐसे होंगे कि जहां पर आप ऑटो पायलट पे पहुंच जाती होंगी. हाँ, लेकिन जहां पर गूगल मैप से एक दफा गए तो वहां पर 10 बार उसी गूगल मैप का सहारा लेके जाना पड़ता. उस जगह में अगर 50 बार भी गई होंगी तो फिर भी मैं अभी भी उस गूगल मैप पर रिलाई करती हूँ. तो ये आप एक तरीके से डिपेंडेंट हो गए. और आपने वो बात बिल्कुल ठीक कही कि पहले बाकायदा लोगों को पूरे टेबल्स याद हुआ करते थे. और हम जो है, हमें भी याद होते थे हमारे बचपन में. अच्छा होता था. अच्छे आजकल देखें बच्चों को अब क्या सूरत हाल है. तो ये रिसर्च सामने आई है जिसमें ये मालूम हुआ है, बरतानिया में रिसर्च हुई है गुज़िश्ता साल कि अक्सरियत नौजवानों की, उन्होंने जी चैटबॉट और एआई के दीगर टूल्स की मदद ली. और ये डेटा जो हासिल हुआ है उसमें बताया गया है कि तलबा ने मसनूई जहानत पर इतना इन्हिसार कर लिया है कि 50% ज़्यादा तलबा ने असाइनमेंट और होमवर्क के लिए अब इस पर पूरा रिलाई करना शुरू कर दिया. आपके होमवर्क का मकसद या किसी असाइनमेंट का मकसद ये होता है कि आप लर्न करें, आप सीखें. लेकिन अगर आप कॉपी पेस्ट करेंगे तो फिर आप कुछ नहीं सीख सकते. और आप सोचें कि एक वक्त था कि जब हम रट्टाफिकेशन को बुरा कहते थे, अब सोचें ये उससे नेक्स्ट लेवल की चीज़ आ गई है. तो हमारे साथ इस पर गुफ्तगू कर लेते हैं. हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं, माहिर तालीम डॉक्टर बुशरा अहमद. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. जी, ये भाई बताइएगा कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है. पहले रट्टाफिकेशन बुरी होती थी, कहा जाता है कॉन्सेप्ट समझना चाहिए, तो अब तो मामला उससे कहीं दूर चला गया है. ओवर रिलायंस हो गया. जी बिल्कुल. गुड और इज दैट वेरी कंसर्निंग? आई थिंक ये एआई का इस्तेमाल के नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं और पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी हैं. इसका इस्तेमाल किस तरह हो रहा है, किस किस्म के असाइनमेंट्स दिए जा रहे हैं, जो आप होमवर्क की बात कर रही थी, किस किस्म का होमवर्क टास्क है, क्या वो पूरा चैट जीपीटी से फॉर इंस्टेंस लिया जा सकता है? एग्जैक्टली. लेकिन उस पर डिपेंड करता है कि क्वालिटी ऑफ असाइनमेंट क्या है. अगर आप फैक्चुअल नॉलेज मालूम करना चाह रहे हैं तो फिर तो जवाब पूरा आपको मिल जाएगा एआई की मदद से. लेकिन अगर आप क्रिटिकल थिंकिंग इस्तेमाल करवा रहे हैं असाइनमेंट में या होमवर्क में, या आप हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स यूज कर रहे हैं, तो फिर उसको इतने आराम से चैट जीपीटी वगैरह से नहीं ढूंढा जा सकता. तो जाहिर है इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी हैं, नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं. डिपेंड करता है एजुकेशन सिस्टम पे कि वो इसको कैसे यूटिलाइज करता है. बिकॉज दिस इज अ टूल जो वहाँ रहेगा. बहुत से टीचर्स इसको एज एन एड टू लर्निंग भी यूज कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सी क्लासेस ऐसी भी हैं जहाँ एआई को यूज किया जा रहा है हाइब्रिड मोड ऑफ टीचिंग में, कि कुछ असाइनमेंट्स जैसे क्रिटिकल थिंकिंग है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, केस स्टडीज के थ्रू क्लासरूम में कराई जा रही हैं. लेकिन बहुत से असाइनमेंट्स आपको टेक होम असाइनमेंट्स हैं जिसकी अच्छी वेबसाइट्स मौजूद हैं. फॉर इंस्टेंस इंग्लिश की वेबसाइट्स हैं, मैथ्स की वेबसाइट्स हैं, जिसको यूज करके स्टूडेंट्स की वो स्किल्स डेवलप की जा सकती हैं जिसके लिए क्लासरूम में टाइम अब इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है. अगर मैं होमवर्क से रिलेटेड या जो बच्चों की एजुकेशन से रिलेटेड बात करूँ, तो क्या इसको वेरीफाई किया जा सकता है कि बच्चे ने खुद लिखा है या ये चैट जीपीटी या एआई टूल्स की मदद से? आई थिंक हर टीचर ये समझ सकता है कि वो काम अगर वो अपने स्टूडेंट को जानता है तो उसे पता है कि ये कितने पानी में है. टीचर्स की अपनी स्किल्स पे भी तो बात आ जाती है ना, कि अगर एक टीचर स्किल टीचर है, उसके पास ट्रेनिंग है हाउ टू बी अ गुड टीचर एंड हाउ टू असेस, तो डेफिनेटली देख सकते हैं. मेरे जितने स्टूडेंट्स हैं मैं 1 मिनट में बता सकती हूँ कि कौन सी राइटिंग या कौन सा होमवर्क उन्होंने किया है. क्योंकि जब आप क्लास में स्टूडेंट से इंटरेक्ट करते हैं, आपको उनकी थिंकिंग, उनका लेवल का अंदाजा तो होता है एज अ गुड टीचर. तो आप डेफिनेटली मालूम कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं. सबसे अच्छा आइडिया ये कि होमवर्क ना दिया जाए, स्कूल में ही काम करवाया जाए, वो असाइनमेंट वहीं करवाया जाए. अब देखें
دور فلپ کلاس روم کا ہے, بلینڈڈ لرننگ کی ہم بات کرتے ہیں, جس میں ہوتا یہ ہے کہ کلاس روم میں کچھ چیزیں کی جاتی ہیں مگر ہوم کے لیے بھی بہت سے اسائنمنٹ دیے جاتے ہیں, اور وہ آپ کو گھر سے ویب سائٹس کے ذریعے, پوڈ کاسٹ کے ذریعے کر کے آنے ہوتے ہیں. اور پھر اس پہ ڈسکشن کلاس روم میں ہوتا ہے, ڈسکشن کرنی چاہیے. ایگزیکٹلی اس پہ کلاس میں ڈسکشن ہوتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس بالکل ایمٹی سلیٹس کی طرح کلاس روم میں نہ آئیں. اگر انہوں نے وہ ایکوائر کی ہے نالج تو اس پہ ڈسکشن کریں گے, اس پہ کریٹیکلی انالائز کریں کہ جو آپ نے دیکھا آپ اس سے اگری کرتے ہیں, ڈس اگری کرتے ہیں, یا جیسے اب کہا جاتا ہے کہ ایک اسائنمنٹ دیا اور اسٹوڈنٹ سے پورا کٹ اینڈ پیسٹ کر لیا. اب میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بہت سے جواب خود چیٹ جی پی ٹی سے دے دیتی ہوں, اور پھر میں ان سے کہتی ہوں اس کے اوریجنل سورسز آپ معلوم کریں. یونیورسٹی لیول کے میرے اسٹوڈنٹس ہیں کہ آپ اوریجنل سورسز اس کے معلوم کریں کہ یہ جو بات چیٹ جی پی ٹی نے کہی ہے اوتھینٹک ہے یا نہیں ہے, کیونکہ ساری انفارمیشن تو وہاں ایک اور چیز مجھے یہ بتائیے گا کہ یونیورسٹی لیول میں آ کے ظاہر ہے کہ آپ جیسے اچھے ٹیچرز کا سامنا ہوتا ہے جو سکھاتے بھی ہیں اور ان کی لرننگ کو پالش بھی کرتے ہیں, لیکن بات کریں اگر بنیاد کی تو اس بنیاد کو مضبوط بنانے کے لیے ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے, خاص طور پر ٹیچر لرننگ سے لے کے, کیونکہ ٹیچر اگر لرنڈ ہوگا تو پھر وہ بچوں کو بھی سکھا پائے گا. ریسرچ ہمیں بتاتی ہے کہ نمبر 1 فیکٹر کسی کلاس روم میں آر ناٹ دا ملٹی میڈیا اور ریسورسز, اٹس دا ٹیچر. بیسٹ جو سب سے افیکٹو ریسورس ہے کلاس روم میں وہ ٹیچر ہے, اور ٹیچرس کے سلسلے میں ہمارے یہاں تو ٹریننگ کم ہو رہی ہے. گورنمنٹ لیول پہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن تو ٹریننگز فیسیلیٹیٹ کرتا ہے, لیکن ایز سچ بہت ساری ٹریننگ ایک پائٹ کر لیتا ہے کچھ, لیکن بہت زیادہ وائڈ اسکیل پہ جس کی ضرورت ہے ٹریننگ نہیں ہو رہی. اور جو ہمارے نجی اسکولز ہیں ہر گلی محلے میں, اس میں تھوڑے کچھ موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, کسی ٹرینر کو ونس ان اے بلو مون کبھی کبھی بلا کے ٹریننگ کرا لیتے ہیں. کچھ جو میڈیم لیول کے ایلیٹ اسکولز ہیں وہ ان ہاؤس ٹرینرز رکھتے ہیں, وہ ٹریننگ کرا رہے ہیں, کیونکہ ٹریننگ کے بغیر جب کووڈ بھی آیا تو بہت سے ٹیچرز کو سمجھ نہیں آیا کیسے پڑھانا ہے, کیونکہ آن لائن آ گیا ایک دم سے. اسی طرح اب اے آئی کا اتنا زیادہ یوزیج ہے کہ اگر ٹیچرز کو اس پہ ٹریننگ نہیں ملی تو پھر ہم کمپلین کرتے رہیں گے کہ ٹیچر ایگزیکٹلی فیوچر از اے آئی. لیکن مجھے بتائیں کہ جو جنریشن گیپ ہے جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں والدین ان کو ابھی تک فیس بک ہی صحیح سے استعمال کرنا نہیں آیا, تو اے آئی تو بہت دور کی بات ہے. تو یہ گیپ کیسے برج کیا جا سکتا ہے؟ میرا تو خیال ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ایز اے ریسورس یوز کریں, کیونکہ آپ کے کلاس روم میں ایک اسٹوڈنٹ سب سے بہترین ریسورس ہوتا ہے. یہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں جن کو آپ جب کوئی اے آئی کا ٹول بتاتے ہیں تو ان کو آپ سے پہلے اس کا پتا ہوتا ہے, تو آپ ان سے لرننگ تو ریسیپروکل ہے, کوئی اس میں جھجک کی بات نہیں ہے کہ آپ ان کو بنا دیں ریسپانسبل فار ٹیچنگ اٹ ٹو ادرس ان دا کلاس روم. اور ماں باپ کو بھی اپنے بچوں سے اس سے بات کرنے میں کوئی جھجک ہونی نہیں چاہیے. اگر بچے ایک چیز جانتے ہیں تو آپ کا ان سے سیکھنے میں کیا حرج ہے. The basic thing is which I liked about یو کہ آپ نے آ کے کہا کہ ہمیں اس کو کاؤنٹر نہیں کرنا, ہمیں اس کے ساتھ چلنا ہے, ایکسیپٹ کر کے اس کو یوزیج میں لانا ہے پراپرلی, کیونکہ دیکھیں کوئی بھی چیز ڈینائی کرنے سے چلی نہیں جاتی, اٹ از ہیئر ٹو اسٹے. تو لہٰذا اب ہمیں یہ سیکھنا چاہیے ہم اسے ڈیل کیسے کریں افیکٹولی. بٹ وی نیڈ بیٹر ہینڈلرز. ایبسلیٹلی, ہم ٹریننگ حاصل کریں, ہم سیکھیں کہ اس کا یوزیج کیا ہے. ہمیں دیکھیں بات ساری ہے اسیسمنٹ سسٹم بھی ایکسپوز ہوا ہے نا, کہ ہمارا اسیسمنٹ سسٹم پوچھتا ہے کہاں ہوا, کیوں ہوا, کدھر ہوا. ٹھیک, اب اس قسم کے سوال تو اے آئی ایک سیکنڈ میں جواب دے دے گا. لیکن ہی پوچھ لیں, سوری ٹو کٹ, اے آئی یا چیٹ جی پی ٹی سے ہی پوچھ لیں کہ ہاؤ ٹو کنٹرول اسٹوڈنٹ فار لائک بائی اوور ریلائنگ آن اے آئی, تو وہ آپ کو ٹپس دے گا, ڈیفینیٹلی دے گا. تو بالکل بات یہ ہے کہ ٹیچرس کو اپنی اسکلز اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے, پیرنٹس کو بھی جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں کہ اے آئی ان کو ایز این ایلائی کام کرے ان کے ساتھ, اور اس کو ایز این ایڈ, ایز اے ٹول یوز کریں. دیکھیں کیلکولیٹر کی آپ بات کر رہے تھے, تو کیلکولیٹر چلا تو نہیں گیا, لوگوں نے میتھ صحیح سے پڑھانا سیکھا پھر, اور اس کے ایسے سمز دیے جس میں کیلکولیٹر کے ہوتے ہوئے بھی میتھس آ جائے. اچھا, دوسری مجھے بات بتائیں کہ کسی چیز کو مدد لینے کے لیے اس کے ساتھ چلنا اور اس کو سیکھنا ضروری ہوتا ہے. جی بالکل. آپ کا اب تک کا اے آئی کا ایکسپیرینس کیسا رہا, اور کیا چیز آپ کے لیے سرپرائزنگ تھی اس میں؟ سرپرائزنگ انیشلی تو یہ تھا کہ سب کچھ وہاں موجود تھا, وچ کیم ایز اے سرپرائز ٹو می ایز اے ٹیچر. لیکن ایک اور جو چیز میں نے سیکھی اس میں وہ یہ کہ کیونکہ سارے ریسورسز ریلائبل نہیں ہیں, اور اے آئی میں بہت بائسنس بھی ہے. آپ کو کچھ خاص قسم کے جواب ملتے ہیں, کیونکہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے لیے کہا جاتا ہے کہ نہ تو یہ آرٹیفیشیل ہے نہ یہ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہے. ٹھیک, اس میں جو اے آئی سے جوابات آتے ہیں, فار انسٹنس یہ چیزیں آتی ہیں وہ ہوتے ہیں جو انسانوں نے وہاں ڈالے ہوتے ہیں, تو اس میں پرسپیکٹیوز ہوتے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں گے کہ کسی بھی موضوع پہ آپ ڈالیں آپ کو وہ پرسپیکٹیو ملے گا جو مٹیریل وہاں موجود ہے. جو میں نے سیکھا وہ یہ کہ اس کو سب سے زیادہ اپرچونیٹی ہے اس وقت اسٹوڈنٹ سے کریٹیکل تھنکنگ جس پہ ہم بات کرتے رہتے ہیں, کریٹیکل ریڈنگ جس پہ ہم بات کرتے ہیں اور ہوتی نہیں ہے کلاس روم میں, تو اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں, یہ ڈیولپ کریں. اسٹوڈنٹ سے کہیں کہ ٹیکسٹ پہ آپ کو ایمان تو
बुलाना नहीं होता, जो टैक्स जो हमारे यहाँ सिस्टम है, आप उसको सवाल करें, उस पर क्वेश्चन रेज करें, जो कि बेहतरीन दुनिया में इतनी बायसनेस पाई जाती है कि जंगों से लेके हर मामलात पर चीजों को मॉडिफाई भी किया जाता है। एग्जाम्पल एक ये है कि AI पे के पीछे भी जो लोग बैठे हैं ना, जो उसे ऑपरेट कर रहे हैं, वो भी इंसान है, उनके भी बाइस्ड होता है। अभी पिछले दिनों जब पैलेस्टीन वाला इशू ज्यादा उस वक्त उरूज पे था, तो बाकायदा लोगों ने चैट GPT से ये सवाल पूछा कि शुड इजराइल बी एन इंडिपेंडेंट स्टेट, तो उसका जवाब आया यस। जबकि जब फलस्तीन के हवाले से सवाल पूछा गया तो कहा दिस इज अ सेंसिटिव टॉपिक एंड वी नीड टू डिस्कस। नहीं, एक और चीज भी था ना, यही था, ये वही चीज है कि जैसे BBC की जानिब से जब रिपोर्ट किया जा रहा था तो वो जो गजा में लोग थे तो दे डाइड, और जो वहाँ इसराइल में थे दे हैव बीन किल्ड। So, एक छोटा सा डिफरेंस है, वहाँ बैठे जो पीछे इंसान है ना, वही फीड कर रहा है इन्फॉर्मेशन, वही डेटा फीड कर रहा है, सो वही इन्फॉर्मेशन। थैंक यू सो मच डॉक्टर बुशरा अहमद खुरम, बहुत हमें मुफीद मालूमात आपसे मिली, कुछ सीखने का मौका मिला। चलें जी, अब जी बात यह है कि AI का इस्तेमाल हर जगह हो रहा है, ठीक है, और बात यह है कि हमारी DIG साहब से 2 दिन पहले बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि हम काफ़ी काम कर रहे हैं इस हवाले से। DIG ट्रैफिक से जब हम बात कर रहे थे दारा साहब से, तो उन्होंने कहा कि भाई हम तो लोगों को हाँ, तो ये काफ़ी फैसिलिटेट भी किया जा रहा है। आई हर्ड कि अब एयरपोर्ट्स पर जो ऐसी कंट्री हैं जो काफ़ी डेवलप्ड हैं, उन्होंने कहा है कि अब जी इमिग्रेशन वाला वो तमाम तर प्रोसेस नहीं होगा कि आप आएँ, पासपोर्ट चेक कराएं, बंदा गुजरेगा स्कैनिंग से, उसका फेस डिटेक्ट होगा, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अल्लाह रहम करे, दैट वुड बी सो इजी। तो बहरहाल कराची के ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों में मसनूई ज़हानत के कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जा रही है। अच्छा, अब इसमें यह है कि मशकूक सरगर्मियों को देखा जा सकता है और सुना भी जा सकता है। अच्छा, मैं तो समझ रहा हूँ ऐसा पिछले 10 साल से हो रहा है। हाँ। तो बहरहाल लेकिन बात यह है कि हाई रेजोल्यूशन कैमरों की तनसीब से ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों की सिक्योरिटी बेहतर, जबकि एजेंट माफिया के जरिए रिश्वत सतानी और पुलिस एहलकारों की शहरियों से गैर पेशावराना रवैये का खात्मा हो गया है। अच्छा, खबरदार, कैमरे की आंख आपको देख रही है। कराची की ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों में रिश्वत सतानी या शहरियों से नाशाइस्ता रवैये की गुंजाइश बाकी नहीं, क्योंकि DIG ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच इरफान बलोच और उनकी टीम हर सरगर्मी को देख और सुन रहे हैं। जो हमारे काउंटर्स होते हैं, जो हमारे डेटा एंट्री ऑपरेटर्स होते हैं, या जो इंटरेक्ट कर रहे होते हैं जनरल पब्लिक के साथ, उन काउंटर्स के ऊपर भी ये कैमरास होंगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कैमरास होंगी, जिसमें वॉइस ओवर भी होगा, वॉइस भी सुन सकेंगे, वहाँ पे जो कुछ भी हो रहा है उसको यहाँ से हम मॉनिटर कर सकेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कैमरों की मदद से लाइसेंस ब्रांचों में आने वाले शहरियों और गाड़ियों की शनाख्त में मदद मिलेगी, जिससे यहाँ सिक्योरिटी में बेहतरी आ रही है। ANPR होंगे, जो भी गाड़ी वहाँ पे एंटर हो रही होगी, जो प्रीमिसेस में एंटर हो रही होगी, उसकी जो नंबर प्लेट आइडेंटिफिकेशन है वो हम कर सकेंगे। जो ब्रांच है उसकी जो सिक्योरिटी है उसके लिए भी हम यहाँ से उसको सर्वेलेंस कर सकेंगे। क्लिफ्टन, कोरंगी और नाजमाबाद ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच में लगाए गए इन जदीद कैमरों को मुंसलिक करने के लिए DIG ऑफिस में जदीद ऑपरेशन रूम बनाया जा रहा है। जदीद कैमरों की तनसीब से ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों में मॉनिटरिंग का निज़ाम बेहतर हुआ है और अगले मरहले में सिंध भर की ब्रांचों के अंदर इस निज़ाम को मुतारिफ करवाया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। ऑलराइट जी, अब जरा तस्करा कर लेते हैं प्रोसेस्ड और अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स का। अच्छा, बात यह है कि हम बात करते हैं कि प्रोसेस्ड फूड्स होते क्या हैं, तो हमारे जहन में आ जाते हैं जी नगेट्स और इस तरह की चीज़ें, फ्रेंच फ्राइज आ जाते हैं, वो नहीं जो कि घर में बनते हैं। अगर उस वक्त आपने आलू छील के बना लिए तो लेकिन किसी भी चीज़ को प्रिजर्व करने की या टिन पैक फूड जो होता है वो भी आपका प्रोसेस्ड खानों में आता है। यानी कि अब तो आप सोचें कि चिप्स से लेके तरह तरह की चीजें जो हैं वो जिस तरह की जाएं, कि बिस्किट्स भी, मशरूब भी और ब्रेड भी, ये भी प्रोसेस जी, ये सब के सब प्रोसेस है। किसी न किसी चीज़ को प्रोसेस करके, प्रिजर्वेटिव्स यूज़ करके, वरना क्या वजह है कि ये एक सब्जी या एक सालन जो है वो 3-3, 4-4 दिन वैसे आप फ्रिज में रखते हैं, एक से दूसरे दिन क्या उसका असर हो जाता है, अनलेस कि यू फ्रीज इट। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं कि खाने में तो बहुत लजीज होते हैं, लेकिन जो इसके अंदर इसको क्या कहना चाहिए, ज्यादा देर लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए जो प्रिजर्वेटिव्स यूज़ किए जाते हैं वो आपकी सेहत के लिए बहुत ख़तरनाक है, मुज़र सेहत हैं। और ऐसी ग़िज़ाएँ जी ख़ास तौर पर जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके लिए तबाहकुन है, उसके लिए भी और ओवरऑल हमारी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है। तो प्रोफेसर डॉक्टर अमानुल्लाह अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले मुझे बता दीजिए मुख्तसरन कि ये हैं कौन सी ऐसी चीज़ है जो प्रोसेस्ड नहीं है? देखिए, पहली जो अहम सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है
تھوڑا ہمیں یہ ذہن میں سوچنا چاہیے کہ یہ پروسیسنگ آخر ہے کیا, تھوڑا پبلک کو پتہ ہونا چاہیے. ایک ہوتا ہے ان پروسیسڈ فوڈ, ایک ہوتا ہے پروسیسڈ. پروسیسڈ کے 3 کیٹیگریز ہیں, مائلڈلی پروسیسڈ, ماڈریٹلی پروسیسڈ اینڈ الٹرا پروسیسڈ, جو ہم بات کر رہے تھے. ٹھیک ہے. تو ڈفرینٹ کیٹیگریز میں ڈفرینٹ فوڈس آتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو آپ کے جو فوڈ ہے, جیسے آپ نے ابھی کہا کہ یہ تو ہم بات کر رہے ہیں پروسیسڈ فوڈ کی نا, تو کون سے ہوں گے جو ان پروسیسڈ ہیں, اس کو ہم کہیں گے ان پروسیسڈ. ٹھیک ہے. تو یہ جو نیچرل فوڈ ہے آپ کا, جیسے آپ کا جو ایگریکلچر سے بن کے آ گیا, آپ نے اس کو کہیں پروسیس کیا ہی نہیں اور اسی فارم میں آپ نے لیا, یہ ان پروسیسڈ فوڈ ہے. ٹھیک ہے. اور جو مائلڈلی پروسیسڈ فوڈ ہوتے ہیں, جیسے آپ نے گندم لیا, اس کا آٹا بنوایا عام چکی سے, وہ جو آٹا یہ مائلڈلی پروسیسڈ ہو گیا. ٹھیک ہے. کسی بھی ایگریکلچر پروڈکٹ کو اس پروڈکٹ میں کنورٹ کرنا تاکہ وہ کھانے کے لائق ہو جائے, وہ مائلڈلی پروسیسڈ, تو وہ مائلڈلی پروسیسڈ ہے. اور دوسرا ہوتا ہے ماڈریٹلی پروسیسڈ. اب وہ فوڈ جو ہے آپ نے آج دن میں یوز کیا, کل پرسوں ترسوں کے لیے آٹا آپ عام اس میں رکھ سکتے ہیں, اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. میکسیمم 1 منتھ تک, اس کے بعد آپ کو پتہ ہے اس کے اندر انسیکٹ آ جاتے ہیں, کیڑے آ جاتے ہیں, تو ایک 10 دن 15 دن میکسیمم 1 منتھ تک یہ مائلڈلی پروسیس میں آتے ہیں. ہر آٹا جو ہے یہ مائلڈلی پروسیس میں جائے گا. دوسرا, اگر آپ اسی آٹے کو سالوں سال یوز کرنا چاہ رہے ہیں, اب اس کو آپ کنورژن دوسرے فارم میں لے جائیں گے, تو جو دوسرا جو فارم ہے وہ مائلڈلی سے اب کنورٹ ہو کے ماڈریٹلی پروسیس میں چلا جائے گا. جو ماڈریٹلی پروسیسڈ ہے اس کے اندر اسی کے پیسٹ بنائی جائے گی, جس کو ہم آٹا کہتے ہیں, گوند کے پورا پیسٹ بنایا جائے گا. اس پیسٹ کو آگے پروسیس کیا جائے گا, پاسچرائزیشن, پھر فریزنگ, پھر وہ فریز ایٹم بنا کے رکھا جائے گا. جو آپ نے سنا ہوگا ڈفرینٹ بریڈس آتے ہیں, ہمیں ڈو ملتے ہیں باقاعدہ پزا کے, پورا ہمیں بریڈ ملتی ہے, کیا کہنا چاہیے, اس کے بیس ملتا ہے, تو وہ ایسے ہی پروسیسڈ ہوا. جی, مگر یہ ماڈلی پیزا کی جہاں بات ہوگی نا, وہ ماڈرلی پروسیس نہیں ہوتا, وہ الٹرا پروسیسڈ ہوتا ہے. گھر میں جو آٹا گوندا جاتا ہے وہ ماڈریٹلی, جی وہ مائلڈلی پروسیسڈ ہے. ماڈریٹلی پروسیسڈ میں اسی آٹے کو اگر آپ لائف لانگ رکھنے کی کریں گے, مطلب جیسے 1 ایئر 2 ایئر 6 منتھ ڈیوریشن بڑھائیں گے, تو جی اس کے اندر پریزرویٹو کیمیکل ڈالیں گے جو ان کو ڈیٹوریشن کے لیے جو ڈسٹرکشن کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو روکے گی. اور وہ جو ڈسٹرکشن سے پریونٹ کرنے کے لیے جو کیمیکلز ڈلتے ہیں, ان کو ہم پریزرویٹوز کہتے ہیں. اوکے. اگر ایک یہیں پہ میں آپ کو یہ سوال کروں گا, اگر وہ ان کو ڈسٹرکشن سے روکتے ہیں اور ان کے لیے فائدہ مند ہے, انسان کے لیے نقصان دہ کیوں ہے؟ جی, انسان کے لیے اس لیے نقصان دہ ہے کہ یہ سارے جو ہے نا, یہ پری کارسینوجینک ہیں. اچھا. اس کے صرف ایک باڈی میں صرف ایک ایفیکٹ نہیں ہے. آج ہم بالکل ڈسکس کریں گے, پبلک کو یہ اورینٹیشن دیں گے کہ آخر یہ کیوں پریزرویٹوز ہیزرڈس ہیں, کیوں ہارمفل ہیں. یہ آپ مطلب انیشل پوائنٹ سے اگر شروع کریں نا, اگر ایک پریگننٹ لیڈی کھائے گی تو بچہ جو ہے اس کا ٹیراٹوجینک ایفیکٹ ہے, بچے میں ڈیفیکٹو برتھ ہوگی, بچے کی پرفیکٹ برتھ نہیں ہوگی. برین کے حوالے سے یا کسی بونز کے حوالے سے یا کسی مسل کے حوالے سے, کسی ہارٹ کے حوالے سے ڈیفیشنٹ ہوگا بچہ اگر وہ پریزرویٹو فوڈ یوز کرتی ہے مدر. تو یہاں سے ہم شروع کریں گے. اور اگر بچہ جیسے اب انیشل بچہ پیدا ہوا, اب اس کو آپ نے اورل جو فیڈنگ ہے, آپ نے سنا ہوگا پاؤڈرز فارم میں آتے ہیں. ایک اللہ رب العزت کی بیوٹی یہ ہے کہ جو ملک ہے نا وہ پاسچرائز ہوتا ہے, اس کے لیے لمبے پروسیسنگ یا پریزرویٹو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو بچوں میں جو ہم جو پاؤڈر یوز کرتے ہیں, کوئی بھی پاؤڈر ہے, اور جو اچھی کوالٹی کا پاؤڈر ہوگا تو وہ پاسچرائز ہوتا ہے, ان کو یوز کرنے میں کوئی ہیزرڈ, کوئی ہارم نہیں ہے. لیکن ان سے بڑے جو بچے ہیں, جو بڑے بچے ہیں اس کے اندر جی ایڈوانس بچے ہیں جس کے اندر فلیور ڈالتے ہیں نا, جس میں کلر بھی ڈالتے ہیں, کچھ کیمیکلز یا پریزرویٹو ایسے ہیں جو کلر دیتے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو سویٹ, اس کے اندر سویٹ ٹیسٹ دیتے ہیں, کچھ ایسے پریزرویٹو جو ان کو سویٹ بناتے ہیں, ڈفرنٹ پریزرویٹو ہے. تو جب وہ یوز ہوں گے تو ان بچوں کی برین کی جو کنسنٹریٹنگ ایبلٹی ہے وہ افیکٹ ہوگی. اچھا. بچوں کے اندر انیمیا ہوگا, یعنی بلڈ کی کمی ہوگی. جی, اسکن کی ڈیزیزز ہوں گی, استھما پرون ہوں گے بچے, اور جس کے اندر کیفین ڈلا ہوا ہوگا, جیسے چاکلیٹ بچے زیادہ پسند کرتے ہیں نا,
थोड़ा सा भी कैफीन अगर किसी भी अमाउंट में डला होगा, या ऐसे प्रोडक्ट्स भी हैं जो कलर देते हैं ना, वो ब्रेन पे भी इफेक्ट करते हैं। जो प्रिजर्वेटिव, जो केमिकल्स कलर प्रोवाइड करते हैं, वो ब्रेन पे इफेक्ट करते हैं, बच्चे को हाइपर एक्टिव कर देते हैं। जो बिहेवियर है ना बच्चे का, वो हाइपर एक्टिव। आजकल वैसे वाकई ये एरेटिक बिहेवियर बच्चों का बहुत लिमिटेड अमाउंट में चॉकलेट तो दे सकते हैं, नहीं जी, मतलब अगर एक टेस्ट के लिए देखें, बच्चे को चॉकलेट की टेस्ट एक ऐसी भयानक टेस्ट है जो अगर आपने बच्चे को टेस्ट कराया ना, तो बच्चा उस टेस्ट के बगैर रह नहीं सकता। क्योंकि जो इनिशियल जो टेस्ट बड्स हैं जो बच्चे के डेवलप हो रहे होते हैं ना, उसके अंदर चॉकलेट नहीं छोड़ सकती, मैं बच्चों को क्या बोलूं। मतलब ऐसे बातें, जो चॉकलेट का जो टेस्ट है अगर आप वो प्रोवाइड करेंगे, वो तो इतनी एडिक्शन है उसके अंदर, तो फिर उसको नो मैटर व्हाट, इफ इट्स मिल्क चॉकलेट और डार्क चॉकलेट। एग्जैक्टली। और इसी तरीके से ये जो प्रिजर्वेटिव हम फूड में डालते हैं, प्रोसेसिंग फूड में, वो बोन्स पे भी अफेक्ट करेंगे, बोन की ग्रोथ अच्छी नहीं होगी। अच्छा। बच्चे की ग्रोथ ओवरऑल अच्छी नहीं होगी। 8-10 साल का बच्चा होगा तो आपको फील होगा 4 साल का बच्चा या 5 साल का। खाएं क्या बच्चे खास तौर पे? नेचुरल फूड आप खाएं, जैसे ऑर्गेनिक फूड जो आप कहते हैं ना, सीधी ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक का मतलब ये है कि पानी में बनती हैं। एग्स जो है ना, एग जो है ना, उसका प्रिजर्वेटिव नहीं है। एग प्रिजर्वेटिव में कोई यूज नहीं हो सकता। आप फ्रेश चक्की का आटा लें घर के अंदर, उसका परफेक्ट अमाउंट, वो फ्रेश आप जो है ये डबल रोटी भी ठीक नहीं है ना? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसके स्लाइस के अंदर भी प्रिजर्वेटिव डले हुए हैं। डबल रोटी के अंदर जो फ्लेवर डालते हैं ना, आपने देखा होगा, छोटे छोटे वो चीजें हैं, वो डालते हैं। तो अच्छा, और कार्बोनेटेड जो कंपाउंड्स हैं, जैसे ड्रिंक्स है आपकी, कोई भी ड्रिंक हो, अच्छा, आपका पेप्सी हो, कोक हो, कोई भी, मतलब जो भी ड्रिंक्स हैं आपके, यस, वी शुड नॉट टेक द नेम, कोल्ड ड्रिंक्स जो भी हैं, यस, जो भी कोल्ड ड्रिंक्स हैं या जो वाइन जैसी चीजें हैं या ऐसे अल्कोहलिक जो भी प्रोडक्ट्स हैं, सबके अंदर प्रिजर्वेटिव डले होते हैं और सारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं है। हाँ, अलबत्ता कभी कभार अगर माइल्डली कोई प्रिजर्वेटिव डला हुआ है जो टॉलरेबल है, तो वो कभी कभार इंसान अपने टेस्ट के खातिर यूज कर सकता है। बताइए, जो मिनरल वाटर मिलता है अच्छे से अच्छी कंपनी में, ये ठीक होता है? हाँ, मिनरल वाटर के अंदर वो प्रिजर्वेटिव नहीं, पानी पीना, क्योंकि उसके अंदर लेकिन फिर भी आपने देखना है कि वो भाई वो आरओ प्लांट्स का भी तो मिलता है ना? जी, आरओ प्लांट का। वैसे आइडियल ये है कि जो हमने एक आम पब्लिक में जो एक मैसेज भी दिया है कि वो मेजॉरिटी हमारी जो पुअर कम्युनिटी है, 70% से लोग ज़्यादा जो है वो पुअर कम्युनिटी में रिजाइड करते हैं, तो बेस्ट सॉल्यूशन उनका ये है कि जो नलके का पानी होता है ना, उसको बॉयल उनको आप बॉयल करें। और अगर फिर भी डाउट रखता है ना, आप रीबॉयल कर दें, 2 दफा बॉयल कर दे, वो परफेक्ट मिनरल वाटर की बिल्कुल लेवल तक। क्लोरीन की गोलियां भी बहुत जबरदस्त हैं, वो अगर डालते हैं तो सोने पे सुहागे की बात है। पी सकते हैं अदरवाइज पानी बिल्कुल, वो तो अमाउंट पे डिपेंड करता है कि आप अपने जो वाटर है उसके अंदर एक्सेस क्लोरिनेशन न कर दें। हाँ, पता चले वो लेने के देने द क्वांटिटी ऑफ द वाटर रिलेट्स विद द क्वांटिटी ऑफ द क्लोरीन टेबलेट्स, उसका जो पाउडर होता है दोनों फॉर्म में आती है जो आप यूज करेंगे अकॉर्डिंग टू दी क्वांटिटी ऑफ द वाटर है। ओके। जबरदस्ती, थैंक यू सो मच प्रोफेसर डॉक्टर अमान हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने सारी जी बताया। अब आपने बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू की, हमें बहुत कुछ सीखने का मौका। अब आप डिसाइड कर आपने खाना इतना क्या है? इतना बड़ा टॉपिक है कि इसके ऊपर पूरे घंटों घंटे बात कर रहे हैं, लेकिन जाहिर है कि तशफ़ी नहीं हो सकती। लेकिन हम मजीद दोबारा भी इंशाल्लाह डॉक्टर साहब को इनवाइट करेंगे, क्योंकि बड़ा खूबसूरत अंदाज में उन्होंने हमें एक्सप्लेन किया। लेकिन हमें जी कितना कट डाउन करेंगे शाख, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। अबे सांस लेना भाई, जहाँ पर पार्टिकुलेट मैटर आ जाता है, PM2 पार्टिकल्स, पता नहीं कौन कौन से जी। आपके तो कराची या लाहौर ऐसे नंबर्स के आ रहे होते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स में, क्या आप कहते हैं वो खबर है, खबर बता दें। यही है खबर ये है जी कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत में चेयरमैन PTI के बेटों से बात कराने की केस की समाअत हुई है। चेयरमैन PTI की हमशीरा अलीमा खान रोस्ट्रम पर आ गई। कहा, अदालत ने ऑर्डर जारी किया, जेल हुकाम नहीं मान रहे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जेल हुकाम ने जवाब दिया कि जेल मैनुअल के मुताबिक बैरून मुल्क बात नहीं कर सकते और हमने अभी दरखास्त पर फैसला नहीं दिया। फरूक एजाज हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद बताएंगे। जी फरूक। जी बिल्कुल, चेयरमैन PTI की बेटों से बात कराने के मामले पर भी समाअत हुई है। चेयरमैन PTI की हमशीरा अलीमा खान रोस्तम पर आई
और उनका ये कहना था कि अदालत के अहकाम पर जेल हुकाम की जानिब से अमल दरामद नहीं किया जा रहा, जिस पर अदालत का ये कहना था कि जेल हुकाम ने जवाब दिया है कि जेल मैनुअल के मुताबिक कानून मुल्क बात नहीं करवा सकते। अदालत ने कहा कि हमने अभी दरखास्त पर फैसला नहीं दिया है, इस मामले को देख लेते हैं। अलीमा खान ने कहा कि वो कौन सा कानून है जिसके तहत उन्होंने ये जवाब दिया है। वकील शिराज रांझा का कहना था कि अदालत कवानीन मंगवाले के कवानीन बैरून मुल्क पास करवाने के हवाले से क्या कहते हैं। वकील शिराज रांझा ने जेल एसओपीज मंगवाने के हवाले से भी अदालत से सदा की कि अदालत जेल एसओपीज भी जेल हुकाम से मंगवाए। अली बुखारी एडवोकेट का ये कहना था कि बैरून मुल्क का काल का खर्चा जो है वो भी डाला जा सकता है, अब तो मॉडर्न दौर है। अली बुखारी ने यह कहा कि बच्चों से बात इंसानी हमदर्दी के तौर पर जो है वो करवाई जाए और इस मामले को अदालत इंसानी हमदर्दी के तौर पर देखे। खसूसी अदालत ने सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल को आइंदा समाअत पर तलब कर लिया है, जबकि अदालत ने टेलीफोनिक गुफ्तगू करवाने के हवाले से जेल एसओपीज भी तलब कर ली है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आका फरूख एजाज। चलिए एक मुख्तसर सा वक्फा और उसके बाद कलर थेरेपी पे बात करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। और अब बात करेंगे रंगों की, और एक बड़ी मिथ है, ये मिथ है या हकीकत, इस पे बात करेंगे कि जो रंग होते हैं यानी लाल, पीला, नीला, सफ़ेद, काला, इनके क्या आपकी शख्सियत पर भी असरात पड़ते हैं? खासतौर पर जब ये कलर्स आप पहनते हैं तो क्या इसका कोई इफेक्ट आपके मूड पे, आपके ख्यालात पे, आप गुस्से में आ जाते हैं या आपका मूड अच्छा हो जाता है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना। फिर उसके साथ साथ कमरे में कलर क्या होना चाहिए, पर्दों का कलर क्या होना चाहिए, क्या उसका कोई फ़र्क पड़ता है? हमारे साथ एक अरसे के बाद अब दोबारा से हमें ज्वाइन किया है कलर थेरेपिस्ट डॉक्टर ज़कर कोठारी साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। भाई आपके साथ इससे पहले हमने सेगमेंट किया था, बड़ा ज़बरदस्त सेगमेंट रहा था, तकरीबन 1-1.5 साल पहले की बात है। वेलकम यू बैक। बताइए ज़रा कि वाक़तन कलर के असरात पड़ते हैं कि भाई मेरा मूड अगर ठीक नहीं है तो मैं एक मखसूस कलर को यूँ देखूँ तो उसके बाद कुछ बेटरमेंट आना शुरू हो जाती है? तो एक तो बात है कि आप में एनर्जी की कमी है या कुछ है, ठीक है, तो इसलिए आप रेड कलर पहनेंगे या ऑरेंज कलर पहनेंगे, वो एनर्जी कलर है। अच्छा, हाँ, आप देखें कि हमारे बहुत से जो मसाजिद थे पुरानी या मंदिर थे, उसमें कलर वाइज शीशे लगे होते थे, पुराने घरों में भी होते थे। वो आपकी मूड को चेंज कर, अपनी बॉडी को चेंज करने के लिए मुख्तलिफ शुआएं आती थी, आदमी की चार्ज रहता था। अच्छा, इंसान में वैसे भी 7 कलर होते हैं। अच्छा, पूरी रेनबो होती है। हाँ, क्योंकि दुनिया बनी है 7 कलर से, फिर उसमें थोड़ा सा तो ये जो हम कलर का इंतखाब करते हैं, खासतौर पे जो खवातीन के लिए बड़ा मुश्किल मसला होता है, वो बहुत सारे कलर्स जो हैं उनकी, खवातीन ज्यादा पिंक पहने तो बेहतर है। तो हमें क्या अक्सर बेशतर में जब कुछ समझ नहीं आ रहा था तो हम ब्लैक की तरफ, हमारा रीजन बीइंग कि हमें लगता है जी ब्लैक इज द कलर जिसमें आप ठीक लगेंगे, आपके बाल मेकअप देंगे, स्लिम लगेंगे। तो क्या ये सोच भी मैटर करती है या आप समझते हैं कि सिर्फ आपकी उस वक्त जो माइंडसेट होता है, आप गुस्से में, खुशी में, ये अप्रोच आपकी होती है? हर आदमी की अपनी बॉडी की रिक्वायरमेंट है ना, समझे ना, वो उसकी तरफ रागिब होता है। ओके, समझे ना। कलर भी यानी कि हर किसी के लिए मुख्तलिफ होता है। मुख्तलिफ होता है। अब सदफ के लिए कौन सा कलर बेहतर होगा? उनको जो लाइक करेगा, जो ये पसंद करेंगे, क्योंकि वो इसके अंदर से एक विजन बनता है। जिस कलर पे ज्यादा हाथ जाता है, हाथ नहीं जाता वैसे आपको, हाँ, तो आपको वो चॉइस करते हैं, ज्यादातर आपको पसंद होती हैं। लेकिन कलर के अपने पहनने के जो फवायद वो मैं बता सकता हूँ आपको, कि अगर आपको नए नए आइडिया चाहिए, आप ग्रीन कलर पहने, क्रिएटिव कलर, हाँ, ग्रीन कलर, ओके। और आपको स्लिम होना है, पतला होना है, आप ऑरेंज कलर यूज करें। ऑरेंज से स्लिम? हाँ, 100%। वो डिसोल्व करता है। दिखेंगे या हो जाएंगे? नहीं, होंगे। अच्छा, 100% होंगे। बस मेरे पास तो आप दूर से आप दिखेंगे और सारी नहीं, ऐसी चीज नहीं है, वो आपकी बॉडी को अट्रैक्ट करेगी, आपकी जो सेल को ना चार्ज करेगी। भाई मेरे पास 2-3 शर्ट्स हैं, और आपको मोटा होना है, मैं पहनूंगा वो। आपको जो 1 हफ्ते तक दुबले पतले लोग होते हैं, उनको थोड़ा मोटा होना तो येलो पहने। ओके, वारिस ऑटोमेटिकली। व्हाट अबाउट ब्लू कलर? ब्लू, इसमें 2 कलर है, एक नेवी ब्लू, एक स्काई ब्लू। ये वाला जो है, हाँ, जो इन्होंने पहना है, ये वाटर कलर कहलाता है हमारे में। जिसको किडनी प्रॉब्लम हो या उसके जिस्म खुश्क रहता हो, स्किन खुश्क रहती है, वो पहने। ओके।
اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ڈپریشن والا کلر کون سا ہے کہ وہ پہنے تو آپ کو ڈپریشن ہونا شروع ہو جائے؟ ریڈ کلر ہائپر ہو جائے گا. آپ نے کبھی بل کو دیکھا ہے؟ ریڈ تو ہمارے یہاں خوشی کا کلر. بل فائٹ دیکھی ہے تو اس کو کون سا کلر دکھاتے ہیں؟ ریڈ کلر. اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. اوکے اچھا تو وہ تو بل کا دماغ خراب ہو رہا ہے, لیکن بھائی نیچر تو ایک ہی ہے نا, نیچر تو ایک ہی ہے نا. یعنی کہ جو بندہ ابھی لال شرٹ میں نظر آیا اس کو ٹکر مارنے کا دل چاہے؟ نہیں وہ ہائپر رہے گا. اچھا وہ ہائپر اس کو بس تھوڑا اس کو چھیڑنے کی ضرورت ہے, وہ چڑھ دوڑے گا. لیکن اس کا دیکھنے سے اثر ہے یا پہننے سے بھی اثر؟ باڈی پہ اثر پڑتا ہے. باڈی کی بھی تو کلر ہے نا اپنے, بوٹ ریچارج ہو جاتے ہیں. آپ بلیک کلر پہلے آپ کول رہو گے, بلیک سے کول رہیں گے. ہاں دھوپ میں نہیں, دھوپ کے علاوہ ایسے ہی آپ کو. مجھے لگا ہلکے ٹھنڈے کلر جو ہوتے ہیں جیسے وائٹ ہو گیا, اسکائی بلو کلر ہو گیا, پنک ہو گیا. اسکائی بلو کس نے بولا کہ ٹھنڈا کلر ہے؟ آسمان کا کلر ہے. یہ نیچر ہے, یہ ایک طرح کی انرجی ہے. اچھا ہیٹ پیدا کرتا ہے باڈی میں. سمندر کا کلر بلو ہے تو وہ ٹھنڈک نہیں دیتا آنکھوں کو. گرین کلر ہے تھوڑا سا, کیونکہ آپ کے مائنڈ نے ایسوسیشن بنائی ہوئی. اچھا ویسے ایک چیز یہ ہے نا, اسکائی بلو کلر بھی تو ایک ایلوژن ہے نا کہ اسکائی کا کلر بلو ہے, ہمیں تو نہیں پتا. قریب سے جاؤ تو اس کا دوسرا کلر ہوگا. بھائی چاند پہ جائیں گے تو بلیک کلر کا اسکائی ہے. ہر چیز کو تھوڑی ڈاؤٹ کرنا ہے. نہیں ایک بات سنو, آپ سمپل سی بات پوچھو, آپ ڈیپ میں نہ جائیں. ہم کو کیا یوز کرنا چاہیے جس کو جو ایک دم ہائپر لیڈیز کے بارے میں بتا رہا ہوں, جیسے موٹی تازی ایسی ہوتی ہیں جس میں نیچر کم ہوتا ہے, تو وہ پنک کلر پہنے تو باربی ڈول بن جائیں گی. حقیقت ہے, پہنے تو صحیح, پہنے 1 منتھ تو پہنے. پنک تو مرد بھی پہن لیتے ہیں اکثر. تو پھر وہ ان کے سسٹم دیکھو دوسرے ہو جاتے ہیں. نہیں ان پہ اچھا بھی لگتا ہے سم ٹائم. میں بات کر رہا ہوں نیچر کی, اچھے برے کی چھوڑو, اس میں اسٹائل میں چینج آیا جائے گا. آپ نے قریب سے دیکھا ہی نہیں ہے نا پھر. ہاں اب غور کیجیے گا صدف. ہاں ریئلی ہر کلر اپنا اثر چھوڑتا ہے. چلیں تھینک یو, بہت شکریہ ڈاکٹر کوٹھاری صاحب, آپ نے بڑے مختصر وقت میں ہمیں دیکھا. سن لیا آپ نے پنک کلر پہ. ٹھیک ہے, وال کلر تو پوچھا ہی نہیں. اللہ حافظ.